बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हमजा और मैं फरा। बिल्कुल ठीक है। और आपको हम वेलकम कहते हैं, गुड मॉर्निंग कहते हैं। नया प्रोग्राम है, नया फॉर्मेट है। और फरा, आप कितनी एक्साइटेड हैं इस फॉर्मेट को लेके? बहुत ज़्यादा, इसलिए कि मैंने बड़ी चॉइस के साथ, बड़े शौक के साथ इसको ज्वाइन किया है। एक तो सुबह सवेरे और फिर उसके साथ आपसे मुलाकात जो होगी, तो ये एक ऐसा प्रोग्राम होगा जिसमें हम बहुत सारी इन्फॉर्मेशन, बहुत सारी मालूमात, बहुत सारी ऐसी खबरें आपके साथ शेयर करने वाले हैं जो मेरे, आपके, हम सब के लिए बहुत अहम हैं। और यकीनी तौर पर ये बातें हैं जो हमारी ज़िंदगियों को इम्पैक्ट भी कर रही होती हैं। बिल्कुल, नई सुबह हुआ करेगी, नया सवेरा हुआ करेगा और नई इन्फॉर्मेशन होगी जो हम आपको देंगे, वो शेयर करेंगे जिससे आपको फ़ायदा हो, हमारे मुआशरे को फ़ायदा हो, बच्चे उससे सीख सके, बड़े उससे सीख सके और हम खुद उससे सीख ही रहे होंगे। इन्फॉर्म्ड हो। अच्छा, वैसे बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। पूछे क्या फर्क? मैं मॉर्निंग शो करती थी और मैं अब न्यूज़ मॉर्निंग शो कर रही हूँ। हमजा न्यूज़ करते थे और अब ये मॉर्निंग शो कर रहे हैं। न्यूज़ मॉर्निंग शो एक थोड़ा सा जो है ना ट्विस्ट है हर एक चीज़। बिल्कुल है। और ये हम भी इससे बहुत कुछ सीख रहे हैं और हम कोशिश करेंगे कि सबको इससे एजुकेट करें। बहुत नई चीज़ें होंगी, नई स्टोरीज होंगी और इसमें वो चीज़ भी होगी जो आप कहते हैं कि चैनल्स पर ये चीज़ नहीं दिखाई जा रही, वो बात नहीं बताई जा रही। आप भी हमसे जो शेयर करेंगे वो भी हम वापस पूरे पाकिस्तान से शेयर करेंगे। और एक चीज़ जो मेरे दिल के बहुत करीब है वो ये कि गुड न्यूज़ ज़रूर होगी। जैसे कि हमारे प्यारे पाकिस्तान में, हमारे मुल्क में बहुत सारा कुछ बहुत अच्छा हो रहा होता है, बहुत सारी ऐसी अच्छी खबरें और अच्छी बातें होती हैं, सो हम वो भी आपके साथ ज़रूर शेयर किया करेंगे यकीनन। लेकिन उसके साथ साथ जो बातें अहम हैं, जिन बातों पे बात होना ज़रूरी है, जो बात होना ज़रूरी है, ये सब चीज़ें हम कोशिश करेंगे कि आपके सामने लेकर आएँ। और उम्मीद और दुआ करते हैं कि आपको सुबह सवेरे पाकिस्तान पसंद आएगा। बिल्कुल, पहला प्रोग्राम है। सबसे पहले टॉप स्टोरीज की जानिब चलते हैं। मोटरवे गैंग रेप केस में ड्रामाई मोड़, मुलजिम वकार ने गिरफ्तारी दे दी। मुलजिम का कहना है उसका ज्यादती केस से कोई ताल्लुक नहीं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाक फौज की एक और बड़ी कामयाबी। शुमाली और जनूबी वजीरिस्तान के इंटर डिस्ट्रिक्ट हदूद के अंदर वाक़े शक्तू घेरूम में इंटेलिजेंस हेड ऑपरेशन के दौरान दहशतगर्द कमांडर एहसानुल्लाह उर्फ एहसान सनडे समेत 3 दहशतगर्द मारे गए। नाअहली, कोताही और करप्शन कराची में एक और हादसे का सबब बन गई। लियारी में 2 मंजिला इमारत गिरने से कीमती जाने जाया। रिहायशी इमारतें गिरने के मुसलसल हादसात के बावजूद गैर कानूनी तामीरात का सिलसिला जारी। सरकारी खर्च पर बैरून मुल्क PhD के लिए जाने वाले 80 असातिज़ा के मफरूर होने का इंकशाफ। हायर एजुकेशन कमीशन ने इन स्कॉलर्स पर 95 करोड़ 50 लाख रुपए खर्च किए थे। सो ये तो हैं आज की हमारी टॉप स्टोरीज जो कि पहले हाफ में प्रोग्राम के हम डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे अहम बात जो हमारे सबके दिल के करीब है वो मोटरवे गैंग रेप केस है, क्योंकि ये एक ऐसा वाक़या है जिसने हमारी तमाम कमज़ोरियों, खामियों, कमियों को हाईलाइट करके हमारे सामने कर दिया है। लेकिन याद रहे कि इसके साथ ही मुल्क में इस तरह के जो वाक़यात रिपोर्ट हो रहे हैं उनकी तादाद में खौफनाक हद तक इजाफा देखा जा रहा है। सिर्फ कल ही की बात करें अगर, तो हमें पता चला कि हाफिजाबाद में खातून से इज्तिमाई ज़्यादती हुई, बूरेवाला में लड़के के साथ ज़्यादती के केस रिपोर्ट हुआ, जहलम में उस्ताद की 6 साला बच्ची के साथ इसी तरह का एक वाक़या जो है वो रिपोर्ट हुआ, गुजरांवाला में सौतेले बाप ने बेटी को रेप किया। सो ये कितने अंदोहनाक और कितने मकरूह किस्म के जराइम हैं जो कि एकदम से हमारे सामने रिपोर्ट हो रहे हैं। बिल्कुल फरा, ऐसे ही है। हमारी ख्वाहिश तो ये थी कि अपने पहले प्रोग्राम की पहली स्टोरी कोई गुड न्यूज़ होती, कोई लाइट स्टोरी होती, लेकिन ये वो मामला है जो बहुत अहम है और इस वक्त पाकिस्तानियों के दिल के बहुत करीब है और इसमें अवाम को एजुकेट करना भी बहुत ज़रूरी है। और फिर जहाँ पे हम गलतियाँ कोताहियाँ कर रहे हैं वो भी बहुत अहम है। तो मोटरवे गैंग रेप केस की हम बात कर रहे हैं। उसमें फरा नया मोड़ आ चुका है। ज़्यादती केस का मुलजिम वकारुल हसन CIA मॉडल टाउन थाने में खुद पेश हुआ, लेकिन उसने सेहते जुर्म से इनकार कर दिया, क्योंकि ज़राए का बताना है कि मुलजिम रिश्तेदारों के दबाव की वजह से मॉडल टाउन पुलिस के रूबरू पेश हुआ। उसने पुलिस को बताया कि वो मुलजिम आबिद के साथ दीगर मुकदमात में शरीक मुलजिम रहा है, मगर मोटरवे ज़्यादती केस से उसका कोई ताल्लुक नहीं। इससे पहले पुलिस ने बताया था कि दोनों मुलजिमान की शनाख्त कर ली गई है। मरकजी मुलजिम की शनाख्त आबिद अली मल्ली के नाम से हुई थी, लेकिन मुलजिम जिला बहावल नगर के इलाके फोर्ट अब्बास का रिहायशी तो है, उसको गिरफ्तार नहीं किया जा सका। मुतासरा खातून के नमूने
क्रिमिनल डेटाबेस से मैच हुए थे। क्रिमिनल डेटाबेस में मुल्जिम आबिद अली मल्ली 2013 से मौजूद है। और यही सबसे जिसे कहना चाहिए ना तकलीफ दे पहलू है इस तमाम केस का कि 2013 से एक बंदा जो कि कन्विक्टेड एक मुजरिम है, जिसके ऊपर फर्द जुर्म आयद की गई, वो जमानत पे रिहा हो गया। आखिरी बार आबिद जो है 8 अगस्त 2020 को गिरफ्तार हुआ और चंद दिनों के बाद ही उसकी जमानत हो गई। मुल्जिम ने 2013 में भी इसी तरह की एक जिसे कहना चाहिए वारदात की थी, जिसमें 4 साथियों के साथ फोर्ट अब्बास में एक घर में घुसकर डकैती की और असलहा के जोर पर मां बेटी से इज्तिमाई ज्यादती भी की। जबकि दूसरा मुल्जिम वकारुल हसन अली टाउन कला सत्तार शाह शेखुपुरा के रहायशी है। दोनों मुख्तलिफ अजला में डकैती के दौरान ज्यादती के वाकयात में मुलव्वस रहे। पंजाब हुकूमत ने मुल्ज़िमान की तस्वीर जारी कर दी थी। वज़ीर आला पंजाब लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान इस बात पर फख्र कर रहे थे कि 72 घंटों से भी कम वक्त में असल मुल्ज़िमान तक पहुंच गए हैं। जबकि एक मुल्ज़िम गया, उसने कहा कि मैं बाकी वारदातों में तो उसके साथ था, आबिद के साथ, लेकिन इस वारदात से मेरा कोई ताल्लुक नहीं, मैं तो इस मोटरवे के एरिया में कभी गया भी नहीं हूं। और इससे ज्यादा जो अहम बात है वो ये है कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जब की गई तो हमें बताया गया कि मुल्ज़िमान को आइडेंटिफाई कर लिया गया है, शनाख्त कर लिया गया है, लेकिन वो फरार होने में कामयाब हो गए। ये भी एक ऐसी हमारी कमी और कोताही है जिसके ऊपर आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे, क्योंकि ऐसा लगता है जैसे पुलिस मुंह तकती रह गई और मुल्ज़िमान उनकी आंखों में धूल झोंक कर फरार होने में कामयाब हो गए। वज़ीर आला पंजाब ने यह भी कहा कि मुल्ज़िमों को पकड़वाने वालों को 25-25 लाख रुपया इनाम दिया जाएगा। खातून के बारे में नामुनासिब बयान देने पर CCPO लाहौर को शोकाज नोटिस भी जारी कर दिया है। वज़ीर आला ने क्या कहा वो सुनते हैं। ये एक इररिलेवेंट बात थी जो उन्होंने की है और इसके लिए IG ने CCPO को एक शोकाज नोटिस भी लिखा है और 7 दिन के अंदर उनसे जवाब भी मांगा है कि इस किस्म की जो इररिलेवेंट स्टेटमेंट हैं बिल्कुल नहीं जानी चाहिए और जो ये स्टेटमेंट आपने दी है इसका 7 दिन के अंदर मुझे जवाब चाहिए और उसके ऊपर इंशाअल्लाह फिर हम देखेंगे जब उनका जवाब आएगा और उस पर फिर लीगल एक्शन होगा। जिन मुल्ज़िमान की शनाख्त हुई इनकी गिरफ्तारी में मदद देने वाले अफराद के लिए 25-25 लाख रुपए इनाम देने का भी ऐलान किया जा रहा है और इनका नाम भी सीगा राज में रखा जाएगा। सो ये है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस, इसमें वज़ीर आला पंजाब जो है वो हमें बताते नजर आ रहे हैं कि मुल्ज़िमान को आइडेंटिफाई कर लिया गया है, 25 लाख रुपए दिए जाएंगे जो कि इनकी गिरफ्तारी में मदद करेगा। लेकिन ट्विस्ट जो है स्टोरी में वो ये है कि CCPO जिनको के मुतनाज़ा बयान जारी करने पर शोकाज नोटिस जो है वो जारी किया गया, वो इस तहकीकाती कमेटी का हिस्सा है। बिल्कुल ऐसे, जो कि एक अजीबोगरीब बात दिखाई देती है कि जिस शख्स के ऊपर एक शोकाज नोटिस है इसी केस को लेकर, वो उस तहकीकाती कमेटी का अभी भी बहुत अहम हिस्सा है, वो लीड कर रहे हैं, वो उसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं। और आपको पता है हमजा के ये खातून ने आइडेंटिफाई नहीं किया वकारुल हसन। बिल्कुल, व्हाट्सएप के जरिए फुटेज भेजी गई है, वकार की पुलिस ने फुटेज भेजी मुतासरा खातून को और मुतासरा खातून ने भी कहा कि मैं इसको शनाख्त नहीं कर पा रही, ये वो मुल्जिम वो मुजरिम नहीं है। खातून ने इस बात की भी ज़राए के मुताबिक जो है इस बात की तस्दीक की है। अब कई सवालात फरा उठ रहे हैं और राना अजीम हमारे साथ हैं, उनसे वो सवालात करेंगे कि क्या मामला है। राना साहब बहुत शुक्रिया। राना साहब कई सवालात जन्म ले रहे हैं, क्या ऐसा फ्रीक्वेंटली होता है कि कोई मुजरिम हो और वो खुद को पेश कर दे, थाने में चला जाए और उसके बाद उस शख्स का जिसका नाम टीवी स्क्रीन पर चलता रहा, जिसका शनाख्ती कार्ड चलता रहा, उसके ऊपर 25 लाख रुपए इनाम रख दिया गया, वो खुद पेश हो जाए? और खातून ने भी कहा कि ये शख्स उसमें शामिल नहीं था, ये जो वाकया अफसोसनाक हुआ। अभी तहकीकात कहाँ तक पहुंची हैं और अब भी पंजाब हुकूमत का क्या वही मौक़िफ़ है जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में था? हमजा ये पहली दफा हुआ, इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ कि अगर एक शख्स जिसको मुल्ज़िम दिया हो, इतना हाई प्रोफाइल केस हो, तो उसमें मुल्ज़िम खुद पेश होता है, खुद पेश होने के बाद ये कहे कि मैं इस केस में, ये पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा हुआ है। और साथ में आपको ये भी बताएंगे, ये भी पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा हुआ है कि एक अंधा वाकया हो जिसके नाम मुद्दई, जिसके मुद्दई का तो पता हो लेकिन मुल्ज़िम का पता ना हो और उनकी गिरफ्तारी से पहले पुलिस उनकी अनाउंसमेंट कर दे। ये दोनों चीजें पहली दफा हुई। जिसके केस को आप अंधा केस कहते हैं, उसमें जब तक मुल्ज़मान पकड़े ना जाएं उस वक्त तक कभी भी उनको अनाउंस नहीं किया जाता। लेकिन इस मुल्क के गंगा बहनी शुरू हो गई है कि पंजाब
تو رانا عظیم صاحب کیا چل رہا ہے؟ کیونکہ عوام جو ہے اس سارے واقعے کے اوپر ہر شخص بڑا متجسس بھی ہے اور بہت زیادہ پریشان بھی ہے. ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ اس واقعے کی شفاف تحقیقات کی جائیں اور اصل مجرم کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. تو وجوہات کیا ہیں؟ یہ کنفیوژن ہے پولیس کے اینڈ پہ کوئی، یہ جسے کہنا چاہیے ایک ایفیشنسی یا ثابت کرنے کا انویسٹیگیشن فیلئر ہے یا انویسٹیگیشن فیلئر ہے، یہ کیا وجہ ہے اس سارے واقعے کی؟ دیکھیے انویسٹیگیشن فیلئر ہے اس میں، اور انویسٹیگیشن فیلئر کی وجہ سے انہوں نے وقار الحسن کو اس بنیاد پر اس میں رکھا کہ وہاں پر جب سے حکومت کو یا پولیس کو ملنے والے جو ثبوت تھے پولیس کے بقول، اس میں ایک نمبر ٹریس ہوا کہ یہ بندہ عابد جو ہے جس نمبر پہ اس کی بار بار بات ہو رہی ہے اور جو نمبر اس موقع پہ موجود ہے وہ نمبر جو ہے وقار الحسن کے نام پہ ہے. اب وہ نمبر جو تھا وقار الحسن کے نام پہ، وہ نمبر وقار الحسن استعمال کرتا ہی نہیں تھا. وقار الحسن کے نام پہ جو سمز ہیں وہ 7 مختلف اوقات میں سمیں نکلی ہوئی ہیں، جس میں سے 3 ٹیلی نور کی ہیں، 2 جیز کی ہیں، 1 بھارت کی اور 1 سم جو ہے وہ نیٹ کے لیے نکلی تھی. 7 سمیں نکلی ہوئی تھی، جن میں سے 2 سمیں وہ ہیں جو وقار الحسن کے برادر ان لا جو ہیں سالے جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں. انویسٹیگیشن فیلئر ہے. رانا صاحب بہت شکریہ آپ کا. فرا وہی معاملہ ہے، رانا صاحب یہ کہہ رہے ہیں انویسٹیگیشن فیلئر جو یہ بڑا جسے کہنا چاہیے بڑا امپورٹنٹ ہے نا، کہ ایسے ٹائم پہ جبکہ لوگ یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ انصاف کی فوری فراہمی ہوگی اور انصاف جو ہے وہ ملے گا، مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا، تو وہاں پر اس طرح کا فیلئر جو ہے وہ یقینی طور پر ایک بڑا سوالیہ نشان پیش کرتا ہے گورننس کے اوپر بھی. اور اس حوالے سے ہم بات کریں گے ترجمان پنجاب حکومت مسرت جمشید چیمہ ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم مسرت صاحبہ. مسرت صاحبہ یہ بتائیے گا، مسلسل ان واقعات کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے اور اس میں یہ جو اس وقت کنفیوژن سامنے آئی ہے اس کی کیا وجوہات ہیں؟ آپ کیا سمجھتی ہیں اتنی جلدی کیا تھی وزیر اعلیٰ پنجاب کو پریس کانفرنس کرنے کی؟ آئی جی پنجاب بھی اس میں بیٹھے، اس میں وزیر قانون پنجاب بھی تشریف فرما ہوئے. اتنی جلدی کیا تھی اگر پولیس کو کنفرم نہیں تھا؟ اور اب یہ جو صورتحال ڈیولپ ہوئی ہے کیا یہ امبیرسنگ نہیں ہے؟ سب سے پہلے تو فرا آئی کنگریچولیٹ یو، آپ کا یہاں پہ ماشاءاللہ سے پہلا پروگرام ہے اور کیا ہی اچھا ہوتا. آپ کی بات ٹھیک ہے کہ اگر یہ پہلا پروگرام آپ کا کسی گڈ نیوز سے ہوتا، لیکن انفارچونیٹلی پوری قوم نے اور اسپیشلی خواتین ہم ساری اس افسوسناک اور بدقسمت واقعے سے بہت ہی زیادہ اس نے ہمارے ذہنوں پہ ایک اذیتناک اثر چھوڑا ہے. اور انشاءاللہ تعالی پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے، پرائم منسٹر صاحب اینڈ پنجاب گورنمنٹ انشاءاللہ اپنی تمام بہنوں اور بیٹیوں سے یہ میں ان کے بہاف پہ وعدہ کرتی ہوں کہ اس کیس کا بھی انشاءاللہ جلد ہم اس کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے. اور آگے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہم اس کی جو پریونٹیوز ہیں اس پہ بھی جائیں. جی ٹھیک ہے مسرت صاحبہ، اس وقت پنجاب حکومت کا موقف کیا ہے؟ کل جب وقار خود پیش ہو گیا اس کے بعد یہ بھی آپ تصدیق کر دیجئے گا کہ واٹس ایپ کے ذریعے جب متاثرہ خاتون کو فوٹیجز بھیجی گئیں تو انہوں نے انکار کر دیا کہ یہ اس میں شامل نہیں تھا. تو اس وقت پنجاب حکومت کا موقف کیا ہے؟ کیا ابھی بھی پنجاب حکومت وقار کو ملزم سمجھتی ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو پنجاب حکومت کا موقف ایک ہی ہے کہ جو گناہ گار ہیں ان کو ایز ارلی ایز پاسبل ایک تو ایکسپوز کیا جائے، قوم کو آگاہ کیا جائے اور پھر ان کو قرار واقعی سزائیں دی جائے. امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ابھی یہ کیس انڈر انویسٹیگیشن ہے اور چیزیں اتنی سمپل نہیں ہیں. دیکھیں وقار الحسن کا ہم اس کو ابھی آتے ساتھ کوئی نہیں کسی کو بھی لٹکا رہا. امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اس کا بہت ایک اسٹرانگ لنک ہے کہ سم اسی کے نام پہ اور پھر ان کے برادر نسبتی، یعنی کہ یہ فیملی اس کے ساتھ دیر ویری کلوز. یہ جو عابد ہے مرکزی جو کردار ہے، اس کے بعد اگر آپ ماضی میں دیکھیں تو اس بندے کا وقار الحسن کا اس کے ساتھ اسٹرانگ کنیکشن ہے. اور نہیں تو اس کیس کو سلجھانے میں اور مرکزی کردار تک پہنچنے میں وقار الحسن ایک امپورٹنٹ مہرا کہہ لیں، یہ ایک امپورٹنٹ اس کا رول ہے. اور سب سے اہم چیز کہ ایسا نہیں ہے کہ چیزیں irrelevant ہیں یا ان کا آپس میں کوئی لنک نہیں ہے. there is a strong link جس کو وہ خود ایگزسٹ کریں. برادر نسبتی بھی تو انہی کے ہی ہے نا جو اس وقت موجود تھے جو ان کی سم یوز کر رہے تھے. یعنی آپ سمجھ رہی ہیں کہ ابھی اس میں سے نامعلوم مقام پہ انہیں منتقل کیا گیا تاکہ مزید تحقیقات اور تفتیش جو ہے وہ کی جا سکے. یہ بھی بتائیے گا کہ فورنزک لیب کے حوالے سے بھی کچھ باتیں آ رہی تھیں مسرت صاحبہ کہ وہاں پر جو ہے بجٹ نہیں تھا اور پھر اس واقعے کے بعد وہاں پر بجٹ جو ہے وہ دیا گیا، جبکہ آپ نے خود اس طرف اشارہ کیا ہے پنجاب میں سب سے زیادہ تیزی جو ہے وہ کیسز کے رجسٹرڈ کیسز میں دیکھی گئی، جو کہ 853 کیسز ہیں جو کہ ایک سال میں رجسٹر ہو رہے ہیں. سندھ میں بھی اسی طرح زیادہ ہیں، خیبر پختونخوا میں 91 ہیں. آپ کے سامنے ہے کہ پچھلے ایک ہفتے کے دوران کتنے
اتنے کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں, تو اگر ہم فورنزک لیب کو بجٹ ہی نہیں دیں گے تو کس طرح سے ڈی این اے ٹیسٹنگ ہوگی؟ یہ واقعہ نہ ہوتا تو باقی جو بیچارے وکٹمز تھے ان کے ساتھ کیا ہوتا؟ دیکھیں فرح, سب سے پہلے تو امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ موسٹلی جو خواتین کے ساتھ زیادتی کے جو کیسز ہیں وہ رپورٹ ہی نہیں ہوتے. تو میں اس کو اس لیے انکریجنگ کہوں گی کہ ایٹ لیسٹ ہماری بہنیں, مائیں, بیٹیاں اب وہ رجسٹر کروا رہی ہیں, اور یہ کروانا ضروری ہے تاکہ جو گناہ گار ہیں ان کو سزائیں ملیں. جب تک سزائیں نہیں ملیں گی, جب تک اس میں اسٹیٹ کے اوپر خواتین کو اسپیشلی جو زیادتی کا شکار ہوتی ہے ان کو ٹرسٹ نہیں ہوگا تو وہ نہیں آئیں گے. تو رجسٹر ہونے کا تو مطلب یہ ہے کہ بالکل ٹھیک ہے, کیس رجسٹر کروانا بہت زیادہ ضروری ہے تاکہ ہمیشہ انکریجنگ ہوتا ہے, آگے کوئی کارروائی گورنمنٹ کر سکے, ادارے کر سکے. مسرت صاحبہ ہمارے ساتھ رہیے گا, ہمارے ساتھ بیرسٹر امبرین موجود ہیں, قانونی رائے فرا ان سے جانتے ہیں کہ اس وقت قانون کیا کہتا ہے. بیرسٹر صاحبہ بہت شکریہ. بیرسٹر صاحبہ کہیے گا اس میں کہ ایک شخص کا شناختی کارڈ دکھا دیا جائے, ایک شخص کے اوپر 50 لاکھ روپیہ جو اس کی اطلاع دے گا اس کے لیے انعام رکھ دیا جائے, اور بعد میں پتہ لگے وہ شخص خود پیش ہو جائے اور کہے میں تو ملزم ہی نہیں ہوں, پھر وہ جو خاتون ہے متاثرہ وہ بھی کہیں کہ یہ ملزم نہیں ہے, میں نے ان کو ادھر نہیں دیکھا اور میں ان کو شناخت نہیں کر پا رہی ہوں کہ یہ وہاں پر موجود تھے. کیا جلد بازی کی گئی, ایفیشنسی تھی, یا پھر ہماری جو انویسٹیگیشن ہے اس کا فیلئر اتنا زیادہ ہے کہ کسی بھی شخص کا اس طرح سے نام سامنے لے لیا جائے؟ السلام علیکم جی. گروس نیگلیجنس ہے یہ. دس از کرمنل, آلموسٹ کرمنل ان نیچر کہ آپ کسی کی آئیڈینٹی ریویل کر رہے ہیں, آپ اس کو ایکیوز بتا رہے ہیں نیشنل ٹی وی پہ. انٹرنیشنلی یہ ایک ڈسگریسفل ایکٹس کچھ اس کیس میں آ رہی ہیں جہاں پہ آپ کا پرسیپشن بہت برا جا رہا ہے, اور ہمارا جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ ہم ایڈمٹ نہیں کرتے. وی ایز اے نیشن میجورٹی جب ہم غلط کچھ کر لیتے ہیں ہم اپنی نیگلیجنس کو ایڈمٹ نہیں کرتے, اور یہاں پہ سب سے زیادہ جو فالٹ ہے جن لوگوں کا وہ اس کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے. That is something that we have to look. جب ہم نے کچھ غلط کیا ہے ہمیں نہیں دینی چاہیے تھی آئیڈینٹی, ہمیں پکڑنا چاہیے تھا اور پھر جا کے ہمیں کہنا چاہیے تھا کہ yes we have found them, we have been successful. ہمیں اتنے ہی انسینسٹیو کامنٹس نہیں دینے چاہیے تھے وکٹم کے بارے میں, نوئنگ کہ ابھی یہ چیز ہوئی اور وکٹم از پروبیبلی لسننگ. ہمیں اس چیز کو ریکگنائز کرنا چاہیے ان آرڈر ٹو انشور کہ یہ آگے کبھی نہ ہو. امین صاحبہ یہ بھی فرمائیے گا کہ شناختی کارڈ کی بات ہو رہی تھی, سوری ٹو کٹ یو, آتی ہوں میں فورنزک لیب کی طرف بھی, یقیناً آپ سے اس پہ بھی بات کریں گے, لیکن شناختی کارڈ کے اوپر بھی بہت سارے لوگ سوالیہ نشان اٹھا رہے تھے. ایز ماہر قانون آپ نے دیکھا کہ جو شناختی کارڈ ڈسپلے کیے گئے پنجاب پولیس کی طرف سے اور پریس کانفرنس میں بھی وہ سامنے آئے, کیا ان میں واقعی آپ سمجھتے ہیں قانونی طور پہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہ مناسب نہیں ہیں یا ٹھیک نہیں ہیں, درست نہیں ہیں؟ نہیں, ایبسولوٹلی. آپ سیدھا کانسٹیٹیوشن میں رائٹ ٹو ڈگنیٹی آپ کی وائلیٹ ہوئی ہے کہ کوئی ایک عزت دار انسان کی آج اس کی ہے کل آپ کی ہو سکتی ہے, میری بھی ہو سکتی ہے. بہت سارے لوگوں کی طرف سے یہ پوائنٹ آؤٹ کیا جا رہا تھا کہ اس پہ انگوٹھے کا جو ایک نشان ہے جو کہ آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہوتا ہے نیٹرا میں, وہ موجود نہیں تھا. تصویر جو ہے وہ اس طرح کی نہیں تھی جس طرح کی شناختی کارڈ پہ ہوتی ہے. تاریخ اجرا صحیح طور پہ موجود نہیں تھا. تو آپ کے خیال میں یہ جو چیزیں ہیں یہ کس طرف آپ کو لگ رہی ہیں؟ ایز ماہر قانون آپ کیسے دیکھتی ہیں ان تمام چیزوں کو؟ بڑی چیزیں, بڑی ہی زیادہ نیگلیجنس نظر آ رہی ہے اس کیس میں جو ہائی لائٹ ہو رہی ہیں. یہاں پہ آپ نے ایشو کر دیا کارڈ, پہلا ایک یہ پوائنٹ آ گیا. دوسرا پوائنٹ یہ کہ ان کو یہ جو ایکیوزڈ, جو سو کالڈ ایکیوزڈ ہیں, ان کے پاس اگر ہسٹری ہے رابری کی اور گینگ ریپ کی تو اس کو کس طریقے سے آرڈر ملا بیل کا. سیکنڈلی 2013 میں سپریم کورٹ نے SOPs جاری کیے تھے پنجاب پولیس کو کہ ہر ریپ کیس میں ایک عورت پولیس ہونی چاہیے, اور ابھی تک ہمیں ایک عورت نہیں نظر آ رہی جو اس کیس فیمیل پولیس آفیسر کے ساتھ جو خواتین آفیسرز ہیں وہ رابطے میں ہیں. امرین صاحبہ ہمارے ساتھ موجود رہی ہے. مسرت صاحبہ کہیے گا, آپ نہیں سمجھتی ہیں کہ CCPO صاحب کا جو بیان آیا تھا اس کے بعد ایک واقعہ تو افسوسناک تھا ہی, لیکن غم و غصے کی جو لہر تھی فراہ وہ بھی بہت بڑھ گئی تھی, اور پھر سول سوسائٹی نے احتجاج بھی کیا. بطور خاتون آپ کیا سمجھتی ہیں؟ اور وہ CCPO ابھی بھی حصہ ہیں, مطلب ہے کہ ان کے اوپر شوکاز نوٹس ہے, تو پھر وہ اس تحقیقاتی ٹیم کا حصہ کیوں کر ہیں؟ اور آپ کیا سمجھتی ہیں, کیا CCPO صاحب کو تبدیل کر دینا چاہیے؟ اتنا غیر مناسب یہ بیان تھا اور پھر وہ مسلسل بیان دیتے رہے.
देखिए, सबसे पहले तो CCPO साहब की जो स्टेटमेंट थी उसको PTI की गवर्नमेंट ने भी और हम तमाम लोगों ने, जिसमें PTI का एक आप MPA, तर्जमान, MNA, मिनिस्टर उठा के देख लें, हमने ना सिर्फ कंडेम किया बल्कि उनको मजीद बयान देने से भी तंबीह की और रोका। इसीलिए उनको शोकॉज भी किया गया है और ये विद इन 1 वीक वो अपनी क्लैरिफिकेशन देंगे। बल्कि उन्होंने कुछ चैनल्स के ऊपर तो आके हल्फिया भी ये बात की, कसम उठा के बात की। मेरा इसमें पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि वो बिल्कुल गैर मुनासिब बात थी। में क्यों शामिल है? मैं अगर उन पे एतराज है तो फरा जी फरा, उसमें इम्पोर्टेंट चीज ये है कि एक तो उन्होंने गैर मुनासिब बात की, मौका बिल्कुल भी ठीक नहीं था और किसी भी CCPO का ये बात करना बनता ही नहीं है। इम्पोर्टेंट चीज ये है कि चाहे आप रात के 2 बजे निकलें, 4 बजे निकलें, हाँ, रियासत का काम है अपने शहरियों को, जिसमें मेल फीमेल की कोई डिफरेंस नहीं होना चाहिए, उनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना। तो बैरिस्टर अमरीन हमारे साथ मौजूद थी, आपका बहुत शुक्रिया। फरा, सीनियर तज्ज़ीब हारून रशीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनकी टेक लेते हैं। हारून साहब, बहुत शुक्रिया। हारून साहब, CCPO के पास ऐसी कौन सी गीदड़ सिंगी है कि पहले उनकी खातिर IG साहब को कुर्बान किया और अब हुकूमत अपनी साख जो है वो इसको अब लगा रही है दाव पर और अब तक कोई कार्रवाई नहीं की गई, सिर्फ एक शोकॉज नोटिस जारी कर दिया गया। आप कैसे देख रहे हैं मामले को? गीदड़ सिंगी का नाम है इमरान खान, चूँकि वो चाहते हैं कि ये लगें और उसकी एक वजह है, उनकी एक रेपुटेशन है कि वो डिलीवर करते हैं। ये बात ठीक है कि वो गैर मोहतात इज़हार ख्याल करते हैं, ये बात भी सही है कि आखिरी 7 साल में उनकी जो ACRs हैं वो बहुत अच्छी नहीं थी, लेकिन जहाँ फील्ड में उन्होंने काम किया वहाँ उन्होंने डिलीवर किया। अच्छा, एक सवाल और बड़ा अहम है जो सबके जहन में है कि पहले खातून ने कॉल की और लोकल पुलिस को कॉल की, उसके बाद इससे पहले कि पुलिस पहुंचती डाकू पहुंच गए और गैंग रेप का वाकया हुआ। फिर वज़ीर आला ने जैसे खुद बताया कि हमने मुलजिमों को ट्रेस कर लिया था लेकिन वो अलर्ट थे और हमारे पहुंचने से पहले वो वहां से फरार हो गए। तो क्या इदारों के अंदर से इंफॉर्मेशन लीक हो रही है सर कि जब भी पुलिस जो है उस तक बात पहुँचती है तो मुजरिम फरार हो जाते हैं? इसमें कोई शुबह ही नहीं है। अब ये नहीं पता कि लीक जो है वो फोरेंसिक लेबॉर्ट्री से हुई है, जो बड़ी शानदार है, स्टेट ऑफ आर्ट है, जिसने बड़ा अच्छा काम किया है, या पुलिस वालों ने ही लीक कर दिया है। यानी अब शोहरत का तो बड़ा शौक है हमारे यहाँ, तो इंटेलिजेंस एजेंसियों के बाद सरबराह ऐसे हैं और हो गुजरे हैं कि जो अखबार नवीसों से मिलते और उन्हें ब्रीफ करते थे। भला उनका क्या काम है कि अखबार नवीसों से मिलें? तो ये ज़ाहिर है कि लीक होती हैं, उसमें अखबार नवीसों की चाबक दस्ती का भी हाथ है। कमाल, आपने इस पर कभी गौर नहीं किया कि काबीना के इजलास को सिर्फ 1 घंटा गुजरा होता है कि हमारे एक जर्नलिस्ट दोस्त वो उसकी पूरी कार्रवाई बयान कर देते हैं, और मैं आपको ईमानदारी से बता रहा हूँ कि मुझे पता है कि कौन उन्हें ब्रीफ करता है, इमरान खान साहब को पता नहीं है। हारून, ये भी बता दीजिएगा कि सज़ा पर बहुत ज़्यादा बात हो रही है कि कैसी सज़ा मिलनी चाहिए ऐसे मुजरिमान को। क्या सिर्फ यकीनी जो सज़ा है वो ज़रूरी है या फिर सख्त सज़ाएं देना ज़रूरी है? देखिए, सख्त सज़ा बहुत कम सूरतों में ज़रूरी होती है। मैंने आपसे एक दफ़ा अर्ज़ किया था कि जनाब रसालत आपने सख्त सज़ाएँ दी हैं, लेकिन बहुत कम। मकसद सज़ा देना नहीं है, मकसद मुजरम के दिल में खौफ पैदा करना है। जिस सिचुएशन में पाकिस्तान है, वैसे बुनियादी उसूल ये है कि तफ्तीश जितनी ज़्यादा यकीनी होगी और जितना ज़्यादा मुजरम को ये डर होगा कि वो पकड़ा जाएगा, जो बरतानिया में 95% है, अमेरिका में ज़रा कम है, पाकिस्तान में 5% है, यानी सज़ाओं का तनासुब, तो उसके लिए पुलिस और अदालती निज़ाम को ठीक करना होता है। असल में तो ये है कि तफ्तीश बेहतरीन हो, साइंटिफिक हो, मॉडर्न आलात के साथ हो, तरबियत अच्छी हो पुलिस की। लेकिन कभी कभी जैसे आज की सूरत हाल है टैक्स कलेक्शन और घिनौने जराइम में, और घिनौने जराइम आप सब समझते हैं क्या है, उसमें कुछ ना कुछ लोगों को सख्त सज़ाएं। जी, जैसे पब्लिक सेंटिमेंट इस वक्त जो है वो पब्लिक हैंगिंग का है कि सरेआम फांसी दी जाए। आपको लगता है कि सरेआम फांसी देना ज्यादती के मुजरिमान को इस मसले का हल है? उससे कोई एक इबरतनाक सज़ा का एक कॉन्सेप्ट पैदा होगा और लोग डर कर शायद इस जुर्म से बाज आएँ? देखिए जी, मैं फ़कीह नहीं हूँ, मगर मैं एक सादा बात जानता हूँ। मैं तो एक बहुत मामूली तालिब इल्म हूँ। इस पे फ़ुक़हा से पूछा जाना चाहिए, और जो पॉलिटिकल साइंस के माहिरीन हैं उनसे पूछना चाहिए, और इस पे एक अच्छी डिबेट होनी चाहिए जिसमें सिर्फ मुल्क से नहीं, बाहर से भी कुछ लोगों को शरीक किया जाए। और अगर आर्जी तौर पे ये करना पड़े
یعنی چند کیسز کے لیے کرنا پڑے تو ضرور کرنا چاہیے. اگر خوف پھیل جائے، خوف مجرم کو ہونا چاہیے، یہ ایک احتیاط کرنی چاہیے کہ معاشرے کو خوف میں مبتلا نہ کریں، مجرموں کو خوف میں مبتلا کریں. یعنی 100 آدمیوں کا، گناہ گاروں کا چھوٹ جانا اتنا خوفناک نہیں ہے، خوفناک تو ہے، مگر ایک معصوم کو سزا دینا سخت قسم کی، یہ بڑا خوفناک ہے. خوف معاشرے میں نہیں ہونا چاہیے، شریف لوگوں میں خود کو محفوظ تصور کرنا چاہیے، اور مجرموں میں ہونا چاہیے. اس کی ایک مثال یہ ہے کہ جب خاکی وردی میں آدمی کھڑا ہوتا ہے فوج کا کسی گلی کے نکڑ پہ، چاہے حالات غیر معمولی ہوں، تو لوگوں میں احساس تحفظ پیدا ہے. اور جب ہم راستہ چلتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ پولیس والے نے روکا ہے تو خوف پیدا ہوتا ہے، حتیٰ کہ اس میں بھی پیدا ہوتا ہے جس کا کوئی قصور نہیں ہوتا. بالکل صحیح بات کی ہے ہارون رشید صاحب نے کہ پولیس کو دیکھ کر اگر احساس تحفظ نہ ہو تو پھر اس فورس کا جو بنیادی مقصد ہے قیام کا وہ ختم ہو جاتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. کچھ دیگر ایشوز پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. فرا ایک بریک کی جانب چلتے ہیں. اسٹے ود اس. صبح سویرے پاکستان، صبح سویرے پاکستان. ویلکم بیک. دوسری ٹاپ سٹوری کی جانب فرا بڑھتے ہیں اور ایک بڑی کامیابی کی بہت اچھی گڈ نیوز، بہت اچھی خبر ہے. دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاک فوج نے ایک اور بڑی کامیابی جو ہے وہ حاصل کی ہے. شمالی اور جنوبی وزیرستان کے انٹر ڈسٹرکٹ حدود کے قریب واقع شکتو میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے دوران دہشت گرد کمانڈر احسان اللہ عرف احسان سنڑے سمیت 3 دہشت گرد مارے گئے. احسان سنڑے جو ہے، آپ کو یاد ہوگا بھی پچھلے دنوں بڑے تواتر کے ساتھ خبریں آ رہی تھی جنوبی وزیرستان میں، جس میں بہت قیمتی جانوں کا نقصان ہو رہا تھا، مسلسل پاک فوج کے اوپر حملہ کیا جا رہا تھا، مسلسل جانی اور مالی نقصان پہنچایا جا رہا تھا، جو ہم سب کے لیے دلی تکلیف کا باعث تھا. اور آج جو ایک کارروائی کی اطلاع ملی ہے، اس نے یقینی طور پر پاک فوج سمیت ہم سب کا حوصلہ بھی بلند کیا ہے. ڈائریکٹر جنرل ISPR میجر جنرل بابر افتخار نے ایک ٹویٹ میں احسان سنڑے، جو کہ متعدد دہشت گردانہ سرگرمیوں کا ماسٹر مائنڈ تھا، کہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں مارے جانے کو ایک اہم پیش رفت قرار دیا ہے. احسان سنڑے حال ہی میں شکتو کے علاقے میں دہشت گردوں حملوں کی منصوبہ بندی اور ان پر عمل درآمد میں ملوث تھا، جس کے نتیجے میں لیفٹیننٹ ناصر شہید اور کیپٹن سبیر شہید سمیت متعدد فوجیوں اور افسروں کی شہادت ہوئی تھی. اور یہ اتنا ہرٹفل ہوتا ہے جب ہم سنتے ہیں، بھلے وہ جنوبی وزیرستان میں ہو واقعہ، بھلے وہ بلوچستان میں کہیں ہو رہا ہو، جہاں پر اور پھر پاک فوج جو ہے مسلسل نبرد آزما ہے ان دہشت گردوں کے ساتھ، جو کہ ملک کے اندر رہ کر بزدلانہ کارروائیاں کرتی ہے، فوج پہ حملہ کرتی ہے، اور ہائبرڈ وارفیئر جس کی طرف آرمی چیف نے بھی پچھلے دنوں اشارہ کیا تھا. تو ہم سب کو اس کے بارے میں ویجیلنٹ بھی رہنا ہے اور اپنی فوج کے ساتھ ان کا حوصلہ بھی بڑھاتے رہنا ہے، کیونکہ یہ جنگ صرف فوج کی نہیں بلکہ قوم اور فوج دونوں اکٹھے اس پر. بات کرتے ہیں اس پہ. بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب دفاعی تنظیم ہمارے ساتھ موجود ہیں. بریگیڈیئر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بریگیڈیئر صاحب، ایک بہت ہی اہم کامیابی ہے افواج پاکستان کی. آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں جب انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کی بات ہوتی ہے تو لوگ شاید اس کو لیتے ہیں کہ انٹیلیجنس تھی، بڑی آسانی سے شاید جا کے کوئی کارروائی کر لی گئی. کتنا مشکل ہوتا ہے اس طریقے کے جو بڑے دہشت گرد ہوتے ہیں ان کی آئیڈینٹیفیکیشن کرنا، پھر وہاں پر جا کر کوئی کارروائی کرنا، کتنی بڑی کامیابی ہے یہ؟ دیکھیں، پاکستان کی مسلح افواج کی یہ بہت بڑی کامیابی ہے. بیسیکلی وجہ یہ ہے، وی مسٹ انڈرسٹینڈ کہ یہاں کا ایریا جو ہے یہ بہت ڈیفیکلٹ ٹیرین ہے. یہاں پر ریورائنس بھی ہیں، یہاں پر جنگل بھی ہیں، یہاں پر ماؤنٹینس بھی ہیں، اینڈ دین دے آر دا لوکلز، ان کے اپنے کانٹیکٹس ہوتے ہیں. اور پاکستان کے ٹروپس جو ہیں وہ سارے آؤٹ آف یہ اس ایریا کے رہنے والے نہیں ہیں. نمبر 2 یہ کہ پھر انٹیلیجنس انفارمیشن کے لیے ہمیں بہت نیٹ بنانے پڑتے ہیں، معلوم کرنا پڑتا ہے کون لوگ ہیں، کون آپریٹ کریں. خاص طور پہ لیفٹیننٹ ناصر ہے، کیپٹن سبیر ابھی شہید ہوئے ہیں. تو پاکستان کی انٹیلیجنس فل تھروٹل کے اوپر اس ایریے میں موجود تھی، اور وہ یہی انفارمیشن لینی تھی کہ کون لوگ ہیں، کون یہ کہاں کے رہنے والے ہیں، ان کے نام کون کون شامل ہیں، کیا کرتے ہیں، انہوں نے کیا آپریشنز کیے ہیں فوج کے خلاف. ساری انفارمیشن لینے کے بعد جب ان کو یہ پتہ چل گیا کہ آج یہ فلاں جگہ پر کانسنٹریشن ہوئے ہیں، تو پھر فوج نے پورا گھیرا ڈالا. اور ایفرٹ یہی تھی کہ ان کو زندہ پکڑا جائے، کیونکہ زندہ پکڑنے کے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ ان کے پیچھے کون ہے، ان کے سہولت کار کون ہیں، ان کو فنڈنگ کون کرتا ہے،
रॉ कैसे सपोर्ट कर रही है, एनडीएस कैसे सपोर्ट कर रही है, लोकल कौन सहूलतकार है, ये नेट पकड़ा जाता है। लेकिन इन्होंने रेजिस्ट करने की कोशिश की, फायरिंग की, तो इसलिए इन सबको मार दिया गया। लेकिन ये बहुत बड़ा दहशतगर्द था, ये बहुत ज़्यादा कार्रवाई हुई। सर कुछ नेटवर्क के बारे में भी हमें बताइएगा ब्रिगेडियर साहब। कोई नेटवर्क, जैसे आप खुद बता रहे हैं कि सहूलतकार कौन थे, कौन लोग हैं जो कि पुष्टपनाही कर रहे हैं, कौन लोग हैं इस नेटवर्क में, मजीद कितने लोग हैं, इसके ताने बाने कहाँ से जाकर मिलते हैं? अवाम इस बारे में भी जानना चाहती है कि ये जो दहशतगर्द हैं ये कैसे ऑपरेट कर रहे हैं हमारे मुल्क के अंदर। देखिए बड़ी क्लियर है, ये दहशतगर्द ऑपरेट कर रहे हैं। ये टोटल इनके ताने बाने जो हैं वो रॉ और एनडीए से जाके मिलते हैं और अफगान गवर्नमेंट की टेसिड सपोर्ट भी शामिल होती है। लेकिन बात यह है कि जब वहाँ पर अगर जिस तरह पाकिस्तान में कोई भी दहशतगर्द हो, चाहे वो अफगानिस्तान का हो या पाकिस्तान का हो या वो अमेरिका के खिलाफ ऑपरेशन कर रहा हो, पाकिस्तान विदाउट थिंकिंग ये किसके खिलाफ है, हमारी सरजमीन पे है तो हम उसके खिलाफ ऑपरेशन करते हैं। अफगान गवर्नमेंट ने आज तक पाकिस्तान तालिबान, तहरीक तालिबान पाकिस्तान के लोगों के ऊपर ऑपरेशन नहीं किया। तो व्हाट डज इट मीन? दिस मीन्स कि उनको अफगान गवर्नमेंट एनडीएस और उसके साथ रॉ की सपोर्ट शामिल है, वो वहाँ बहुत बड़ा नेटवर्क है। नंबर 2 बात यह है कि जब हम फेंसिंग कर रहे हैं तो हमें फेंसिंग में नहीं अफगान गवर्नमेंट करने देती, फायरिंग करती है। टोटल अफगान गवर्नमेंट को कंट्रोल कौन करता है? इट इज़ अमेरिकन। इसका मतलब ये है कि अमेरिकन नहीं चाहते कि पाकिस्तान में स्टेबिलिटी हो। नंबर 2, पाकिस्तान के ऊपर फेंसिंग लगी हो। अगर अमेरिकन चाहें और अफगान गवर्नमेंट को बोलें तो वो फुल हमारे साथ कोऑपरेशन करेंगे और साथ ही साथ रॉ को वहाँ पर मना करेंगे, अपनी आपके एनडीएस आपकी अपनी इंटेलिजेंस है उसको रोकेंगे। तो ये एक बहुत बड़ी पाकिस्तान के खिलाफ साजिश है। पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहता है। पाकिस्तान ने अफगान गवर्नमेंट से बहुत दफा बात की है कि अफगानिस्तान में अमन होगा तो पाकिस्तान में अमन होगा, पाकिस्तान में अमन होगा अफगानिस्तान में अमन होगा। इसलिए हम इतना ज़्यादा पैसा खर्च करके फेंसिंग कर रहे हैं कि कोई क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म ना हो। ये बात आई थिंक हमें समझने की ज़रूरत है और हमारी मुसल्लह फौज की जितनी तारीफ की जाए, यकीन करें कि बेशक जितनी तारीफ की जाए वो कम है। ब्रिगेडियर साहब ये कहिएगा कि हाइब्रिड वॉरफेयर का जिक्र किया, आर्मी चीफ ने भी कहा कि हमें इसमें इन्वेस्ट करने की अब ज़रूरत है, हमें बैलेंस ऑफ पावर जो है उसको मेंटेन रखना है। पाकिस्तान की जो हिकमत अमली है उसको तो आप जानते हैं कि पूरी दुनिया भी पाकिस्तान की जो अफवाज हैं उनकी तारीफ़ करती है। हमें मज़ीद अपने अंदर से जो अपने हमारे अंदर के दुश्मन हैं उनको किस तरीके से आइडेंटिफाई करना होगा, जो अंदर नेटवर्क्स मौजूद हैं उनको हम कैसे आइडेंटिफाई कर पाएंगे, और ये जो कौम है इसका फ़ख्र अफवाज पाकिस्तान है, कौम को किस तरह सपोर्ट करना होगा? देखिए पहले तो कौम को एक बात बड़ी क्लियर से समझ आ जानी चाहिए कि एनिमी का नैरेटिव क्या है। एनिमी का नैरेटिव ये है कि पाकिस्तान की मुसल्लह फौज और अवाम में बदअतमादी पैदा करो, इनको आपस में दूर करो। क्योंकि जब तक फ़ौज और अवाम साथ हैं, पाकिस्तान की फ़ौज स्ट्रॉन्ग है और पाकिस्तान की फ़ौज स्ट्रॉन्ग है तो फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान स्ट्रॉन्ग है। एक तो हमें ये बड़ा क्लियर होना चाहिए। लिबिया, इराक, सीरिया, यमन, अफ़गानिस्तान क्यों तबाह हुए? बिकॉज उनकी फ़ौज कमज़ोर थी। अब ये उन्होंने रियलाइज़ किया कि पाकिस्तान की फ़ौज को कमज़ोर पर पाकिस्तान ने सिंगल हैंडेडली प्रोफेशनल तरीके से मुल्क से तकरीबन 95% दहशतगर्दी ख़त्म कर दी है। ये प्रॉब्लम है, ये तकलीफ है। पाकिस्तान की हुकूमत को, पाकिस्तान की आवाम को, पाकिस्तान की तमाम सिक्योरिटी एजेंसीज को, साइबर क्राइम को ये देखना है कि सोशल मीडिया पे कौन हमारे खिलाफ है। अंदर हमारे मुल्क के इनएडवर्टेंटली कुछ सियासतदान जो ना समझ हैं, जो ये नहीं समझते कि इंडिया में देखें एनिमी के एजेंडा को समझना है। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद थे। ब्रिगेडियर साहब बहुत शुक्रिया। फराबम बात है कि हमें ये समझना है कि एनिमी पहले चाह क्या रहा है, वो किस तरीके से लोगों के दिमागों के अंदर बातें डाल रहा है, और सोशल मीडिया अकाउंट्स आप जानती हैं कितने फेक निकलते हैं। वॉरफेयर जो है उसका कॉन्सेप्ट है कि अंदर से कमज़ोर किया जाए, कौम का ईमान और उसका एतमाद जो है वो मुतज़लज़ल किया जाए, ताकि जब कौम जो है वो बदएतमादी का, अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार होती है तो उसके बाद अंदरूनी तोड़ फोड़, मुनाफरत, भले वो मजहबी हो, भले वो लिसानी हो, भले वो सूबाइयत का नाम पे हो, उसको हवा देकर एक ऐसी मुल्क के अंदर आग लगाई जाए खुदा न खास्ता जिसके नतीजे में मुल्क जो है वो बेअमनी का और बेसुकूनी का शिकार हो। यही तो एक मज़मूम एजेंडा है ही। लेकिन कुछ ऐसी और परेशान कुन खबरें हैं जिनकी तरफ हम आपको लेके चलेंगे, और ये खबरें हैं कराची से मुतालिक, जहाँ नाअहली, कोताही और करप्शन कराची में एक और हादसे का सबब बन गई है। लियारी में 2 मंजिला इमारत गिर गई। आपके इल्म में होगा ये वाक़या हुआ, और ये वाक़या तवातर के साथ होते चले जा रहे हैं। मलबे से 2 लाशें, 9 ज़ख्मियों को निकाल कर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। कराची में गैर कानूनी तामीरात की वजह से दर्जनों शहरियों की जान जा चुकी है। बिल्डर्स माफिया, सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी और पुलिस मुबैना तौर पर
غیر قانونی تعمیرات میں ملوث ہے۔ فرا، ایک انتہائی اہم معاملہ ہے۔ ایک گھر کے لیے پائی پائی جوڑی جاتی ہے، خاص طور پہ ہم خواتین کا ذکر کرتے ہیں کہ وہ بہت زیادہ پیسے خرچ کرتی ہیں، لیکن وہ پائی پائی جوڑتی ہیں، اپنے خرچے میں سے جوڑتی ہیں اور پھر گھر خریدتے ہیں۔ آگے جا کے پتہ لگتا ہے کہ NOC ہی نہیں لیا گیا۔ گھر سکون اور تحفظ کی علامت ہے۔ اگر وہ اس گھر کی چھت جو کہ آپ کو پوری دنیا میں سایہ دیتی ہے، پناہ دیتی ہے، اگر وہ چھت ہی آپ کے سر پر آن گرے تو اس سے بڑی بدقسمتی اور اس سے بڑی جسے کہنا چاہیے تکلیف دہ صورتحال ہو نہیں سکتی۔ اور ہم بڑے افسوس کے ساتھ ہر روز اس طرح کا ایک مخدوش عمارت گرنے کا افسوسناک واقعہ دیکھتے ہیں، جو کہ اب لیاری تانگا سٹینڈ کے قریب پیش آیا ہے۔ اس میں متعدد افراد جو ہیں ملبے تلے پھنسے ہوئے ہیں اور تھے جن کو نکالا گیا، ریسکیو اہلکاروں نے موقع پر پہنچ کر ملبہ ہٹایا۔ اس سے پہلے ہی کچھ 1-2 دن پہلے 3 دن پہلے ہم نے اسی طرح کا ایک واقعہ سنا تھا جو کہ کوارنگی اللہ والا ٹاؤن میں تھا، جہاں 4 منزلہ عمارت گر گئی تھی۔ یہ عمارت کے بارے میں بھی بات کی گئی کہ غیر قانونی طور پر کھیل کے میدان پر بنائی گئی ہے۔ اس میں بھی بہت ساری ہلاکتیں ہوئیں، جس میں 7 قیمتی جانیں ہم نے کھوئیں، 7 لوگ جو ہیں وہ زخمی ہونے کی اطلاع ملی، جس میں ٹریفک پولیس کار اہلکار کے بیٹا، بیوی اور بیٹی مرنے والوں میں شامل تھے۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ فرا، ہمیں حکام یہ تو بتا دیتے ہیں جب ایسا کوئی واقعہ آتا ہے کہ یہ غیر قانونی جگہ تھی، یہ چائنا کٹنگ پر بنائی گئی تھی، یہ پارک کے اوپر تعمیر کر لی گئی تھی، جب بن رہی تھی سوال یہ ہے کہ آپ اس وقت کیا کر رہے تھے؟ اور آپ کو پتہ ہے کہ ابھی اس سال میں رواں سال مارچ میں تقریباً حکومت سندھ نے بڑے پیمانے پر تبادلے کیے ہیں، تقرریاں اور تبدیلیاں کی، SB سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی میں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک تحقیقاتی کمیٹی بھی بنائی گئی تھی جس میں چند افسروں کو مورد الزام بھی ٹھہرایا گیا تھا، اور یہ سب کے سامنے یہ آئی تھی۔ لیکن اس کے بعد پھر ہمیں نہیں پتہ چلا کہ جن افسران پہ الزامات لگے تھے یا جن کے اوپر کرپشن کے الزامات لگے تھے اس کے بعد فردر کیا ہوا۔ یہ وہی واقعہ ہے جیسے ہم پہلے کیس کی بات کر رہے ہیں کہ ملزم اگر پکڑے جاتے ہیں، ایلیجڈ ہوتے ہیں، اور اس کے بعد تفتیش آگے نہیں بڑھتی، وہ قانون کی گرفت میں نہیں آتے، سزا نہیں ملتی، ان سے ہمیں انصاف نہیں ملتا، جس کی وجہ سے ایک جرائم جو ہے اس کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ بالکل فرا، اس برس صرف 9 ماہ کی بات کی جائے تو شہر قائد میں کسی رہائشی عمارت کے گرنے کا یہ چوتھا واقعہ ہے، اور کتنے خاندان اس کے اندر رہائش پذیر تھے۔ رہائشی عمارتیں گرنے کے مسلسل حادثات کے باوجود شہر میں غیر قانونی تعمیرات کا سلسلہ جاری ہے، اس کو روکا نہیں جا رہا، اور حکام صرف یہ بتا دیتے ہیں کہ یہ غیر قانونی عمارت۔ کرن خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہماری نمائندہ ہیں کراچی میں۔ السلام علیکم کرن۔ وعلیکم السلام۔ ہم بتائیے گا، ہم بات کر رہے تھے ابھی کہ محکمہ بلدیات کی طرف سے ایک تحقیقاتی کمیٹی بھی بنائی گئی تھی جس میں کہ کچھ افسران کو نومینیٹ کیا گیا تھا کرپشن پہ، اس تحقیقاتی کمیٹی کا کیا بنا، اور کیا اب سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی پھر یہ کہہ کر بری ذمہ ہوگی ہے کہ یہ تو غیر قانونی عمارت تھی اور ہم سے تو نقشہ ہی پاس نہیں کروایا گیا، ہمیں معلوم ہی نہیں اس کے بارے میں؟ بالکل فرا، اگر ہم دیکھیں تو جب بھی اس قسم کے سانحات ہوتے ہیں اس کے بعد اگر کمیٹی قائم ہو گئی نا تو پھر ہمیں سمجھ جانا چاہیے کہ معاملہ جو ہے اب سرد خانے کی نظر ہونے جا رہا ہے۔ جب بھی یہ کمیٹیاں قائم ہوتی ہیں اس کے بعد ہوتا کچھ نہیں ہے، اس وقت کا وقتی طور پر اناؤنسمنٹ کر دی جاتی ہے تاکہ جتنے جذبات ہیں اس کو بالکل آپ سائڈ پر کر دیں، لوگوں کو تھوڑا سا یقین آ جائے، اور اس کے بعد کوئی کارروائی ہوتے ہوئے نظر نہیں آتی۔ کل ہم نے دیکھا کہ لیاری میں جس طرح بلڈنگ گری، اس سے چند روز قبل ہی کورنگی میں بلڈنگ گری تھی، کہیں پر جو ہے غیر معیاری مٹیریل استعمال کیا جاتا ہے، کہیں پر بغیر نقشے کے بلڈنگ کھڑی کر دی جاتی ہے، کہیں پر جو ہے اگر آپ نے نقشہ پاس کرایا گراؤنڈ+1 کا تو وہ گراؤنڈ+4 بلڈنگ بنی ہوئی ہوتی ہے، لیکن کارروائی کسی کے بھی خلاف نہیں ہوتی، نہ کسی کو سزا ملتی ہے، کیا ہے آپ کے خیال میں کیا جاتا ہے؟ کارروائی نہ ہونے کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ مجھے یقین ہے جو لوگ متاثر ہوتے ہوں گے اور متاثرہ خاندان وہ تو چاہتے ہوں گے کہ کارروائی کی جائے، وہ تو چاہتے ہوں گے کہ ان کو انصاف ملے، تو پھر آخر ایسی کیا وجوہات ہیں جس کی وجہ سے یہ معاملہ رک ہی نہیں رہا اور یہ معاملہ جو ہے اسی طرح سے ایک کے بعد ایک تواتر کے ساتھ عمارات گرتی بھی ہیں اور غیر قانونی تعمیرات کا سلسلہ بھی جاری رہتا ہے؟ جی بالکل، دیکھیں کارروائی نہ ہونے کا تو سبب اگر ہم ویسے ہی اخذ کر لیں کہ کرپشن ہے، جب تک کرپشن کا خاتمہ نہیں ہوتا ان اداروں کے اندر سے مکمل طور پر کارروائی کسی کے خلاف نہیں ہو سکتی۔ اتنی سیاسی اثر رسوخ استعمال کیا جاتا ہے، بلڈرز مافیا جو ہے اس میں مکمل طور پر ملوث ہوتی ہیں، SBCA کے افسران اس کے اندر ملوث ہوتے ہیں، سندھ گورنمنٹ کے لوگ اس کے اندر ملوث ہوتے ہیں، اور پھر جو متعلقہ ادارے ہوتے ہیں DMC اور JMC کی اگر ہم بات کریں، جیسے پلے گراؤنڈ پہ کوئی قبضہ کر لیتا ہے چائنا کٹنگ ہو جاتی ہے، اسی طرح پارک پہ قبضے ہو جاتے ہیں چائنا کٹنگ ہو جاتی ہے، تو یہ ساری چیزیں 13 اداروں کے اندر آتی ہیں، وہ سب اس کے اندر جو ہے ذمہ دار ہیں۔
और कार्रवाई बिल्कुल वो जिम्मेदार हैं, फाइल्स गायब कर दी जाती हैं। किरण, आप हमें आगाह कर रही थी। आपको मालूम है कि डायरेक्टर जनरल ने इस बारे में नोटिस दिया कि वो अफसरान जो फाइल गुम करें, क्योंकि चंद महीने पहले और कुछ अरसे पहले भी जिन बिल्डिंग्स के नक्शे पास किए गए वो भी फाइलें गुम कर दी गई, तो आखिर वो महकमे के अंदर से गुम हो रही हैं। और ये भी एक बहुत बड़ी बदउनवानी, करप्शन है जिसका एहतसाब होना चाहिए ताकि इस तरह के वाक़यात को रोका जा सके। और तहकीकात हो रही हैं, कुछ ने तो एतराफ़ जुर्म भी किया, लेकिन मामला जूं का तूं है। सिर्फ ये बता दिया जाता है ये एक गैर कानूनी जो थी इमारत थी जो ज़मीबोस हो गई है। उम्मीद करते हैं ऐसे वाक़यात नहीं होंगे और SBCA अपना काम बेहतर तरीके से करेगी। आगे बढ़ते हैं। फरा, एक अहम मामला है, मुझे आप ये बताएं फरा, सबसे ज़्यादा अगर हम एजुकेशन की बात करें, हमारे दिमाग में क्या चीज़ आती है कि बंदे ने ये पढ़ा हो तो वो बहुत मुहज़्ज़िब होगा, उसका अखलाक बहुत अच्छा होगा, मॉरली वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा। मुझे तो ये याद आता है कि हमें बताया जाता था तालीम वो जेवर है जिसे कोई चुरा नहीं सकता। सो इसका मतलब ये कि ये आपको ब्यूटिफाई करने में, आपको एक खूबसूरत पर्सनालिटी बनाने में, जैसे आपने कहा, अपना किरदार अदा करता है। लेकिन जब उसी सोने को जंग लग जाए तो फिर लोहे में और उसमें फ़र्क क्या रह जाता है? आप मुझे बताएं कि हम उसी सोने की बात कर रहे हैं। मेरे नज़दीक कोई हो यार फलां शख्स ने PhD की हुई है, फलां शख्स इतना पढ़ा लिखा है, दिमाग में बात आती है कि ये पता नहीं कितना काबिल आदमी होगा। अब हम आपको जो बता रहे हैं वो ये बात है कि सरकारी खर्च पर बैरून मुल्क PhD के लिए जाने वाले 80 असातिज़ा के मफरूर होने का इंकशाफ हुआ। और ये इंकशाफ हायर एजुकेशन कमीशन के बारे में एक जो रिपोर्ट आएगी जिसके बारे में भी मैं आपको बताने वाली हूँ, लेकिन बताती हूँ कि हायर एजुकेशन कमीशन ने इन स्कॉलर्स पर 95 करोड़ 50 लाख रुपए खर्च किए हैं। और ये जैसे हमजा आपको बता रहे हैं कि ये एक आदत और रवैया है फ्रॉड और बेईमानी का, जिसकी वजह से आला तालीम भी कुछ नहीं बिगाड़ती है और बहुत सारी आला तालीम हासिल करने के बाद भी लोग इस तरह के फ्रॉड में मुलविस होते हैं। हायर एजुकेशन कमीशन ने PhD के लिए बैरून मुल्क भेजा बहुत सारे स्टूडेंट्स को। 132 में से 80 स्कॉलर्स, जी सिर्फ 80 स्कॉलर्स पाकिस्तान वापस आए हैं। जो 80 पाकिस्तान वापस नहीं आए, जो 52 वापस आए वो थे जो कि फेल हो गए थे, उन्हें मजबूरन आना पड़ा, भेज दिया गया, उनको भेज दिया गया। बाकियों को वहाँ पर नौकरियां मिल गई, जिनको ऑप्शन मिली वो वापस नहीं आए। और ये इंकशाफात जो है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की ज़ेली कमेटी के इजलास में किए गए। फरा, एक अहम चीज़ ये है कि पाकिस्तान से आप फंड लेते हैं, पैसे मिलते हैं आपको, आप बाहर जाते हैं, स्टाइपेंड आपको मिलता है, वहाँ जाकर आप इसलिए जाकर PhD करते हैं। पाकिस्तानी गवर्नमेंट इसलिए पैसे देती है ताकि वापस आके आप पाकिस्तानी बच्चों को पढ़ाएंगे, आप पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ में जाएंगे, वहाँ पर बच्चों को एजुकेट करेंगे। लेकिन ये पाकिस्तान का असासा बाहर ही है और बाहर इसकी बहुत बड़ी वजह ये भी है कि मैंने देखा था और पिछले दिनों आपके सामने शायद ये खबर भी आई हो कि बहुत सारे वो लोग जो कि PhD करके मुल्क से वापस बाहर से वापस आए, उनको यहाँ नौकरियाँ और मुलाजमतें नहीं मिली। फिर वो एहतजाज कर रहे थे कि कम से कम उनको मुलाजमत तो दी जाए। सो ये भी शायद एक वजह है। सो इस हवाले से हम बात करेंगे साबिक चेयरमैन HEC प्रोफेसर ऑफ टीचर्स और आजकल चेयरमैन एनर्जी टास्क फोर्स डॉक्टर अताउर रहमान से। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, हुकूमत की तरफ से जो लोग स्कॉलरशिप के लिए बाहर भेजे गए वो वापस नहीं आते, जो आते हैं उनको नौकरियां नहीं मिलती, असल वजह क्या है? लोग क्यों वापस नहीं आना चाहते हैं और जो वापस आ जाते हैं उनको नौकरियां क्यों नहीं मिल पाती? गलती कहाँ पर है? मेरे ज़माने में 2002 से 2008 के दरमियान हमने जो स्कॉलर्स भेजे, तकरीबन 10-11 हज़ार स्कॉलर्स बाहर गए थे PhD करने, पोस्ट डॉक्टर करने, स्प्लिट PhD प्रोग्राम में। तो 97.5% यानी तकरीबन 98% रिटर्न रेट था। और उसकी कई वजूहात थी कि सब वापस आ रहे थे, उस वक्त बहुत ही कम थे जो रहते थे। सबसे पहले कौन नहीं आना चाहता अपने मुल्क में? उसके वालिदैन यहाँ हैं, उसके भाई बहन यहाँ हैं, अगर उसको मौके दिए जाएं। नंबर 1, उनके लिए हमने एक बहुत टेन्योर ट्रैक सिस्टम सैलरी लाए थे, जिसके तहत सैलरी जो तनख्वाहें थी वो फेडरल मिनिस्टर्स की तनख्वाहों से 4 गुना ज्यादा हो गई थी जो प्रोफेसर्स की तनख्वाहें थी। यानी कि उस वक्त में 2006, 7, 8 की बात कर रहा हूँ। और लेकिन ये कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे थी कि आपको 3 साल बाद इवेल्युएट किया जाता था, फिर 6 साल बाद दोबारा इवेल्युएट किया जाता था। अब वो बदकिस्मती से पिछले 15 साल के अंदर वो तनख्वाहें जो हैं वो नहीं बढ़ाई गई, बल्कि नॉर्मल BPS सैलरी बढ़ती गई। तो वो जो डिफरेंस था टेन्योर ट्रैक में और BPS में वो खत्म हो गया। दूसरे, हर स्कॉलर को $1 लाख की रिसर्च ग्रांट दी जाती थी, जिसके लिए वो 1 साल वापस आने से पहले अप्लाई कर सकता था। $1 लाख तक की ग्रांट। तो एक बहुत अच्छी रिसर्च, यहाँ तक कमजोर यूनिवर्सिटी में भी वापस आए तो बहुत बड़ी रिसर्च फंडिंग उनके पास मौजूद होती थी। वो भी प्रोग्राम खत्म कर दिया गया।
تیسرے جو ہے کہ اس کے لیے جابس جو تھے آن ارائیول ہوتے تھے، مطلب پہلا سال جو اس کا ہوتا تھا اس میں HEC تنخواہ دیتا تھا. اس زمانے میں میچ میکنگ کر کے ان کو یونیورسٹیز میں ابزارب کر لیا جاتا تھا. ان کی تنخواہ کا جو بوجھ تھا وہ HEC برداشت کرتا تھا. اس کے بعد بھی وہ بھی پروگرام جو ہے وہ ڈسٹرب کر دیا گیا. چوتھے ایک بہت بڑی ڈیجیٹل لائبریری قائم کی گئی تھی تاکہ ہر اسٹوڈنٹ کے پاس 65,000 کتابیں اور 25,000 بین الاقوامی جرنلز فری میں اویلیبل تھے ڈیجیٹل لائبریری کے تحت. اور پانچویں ایک سوفسٹیکیٹڈ ایکسیس ٹو انسٹرومنٹ، جو سوفسٹیکیٹڈ اکوپمنٹ ہوتی ہے جس میں اسپیکٹرومیٹرز ہیں، ماس اسپیکٹرومیٹرز ہیں، ایکس رے مشین ہیں، اس کی فری ایکسیس جس کی پیمنٹ جو ہے انالیسس کی وہ HEC دیتا تھا. وہ پروگرام بھی تقریباً ختم کر دیا گیا. اچھا، ایک اور بہت امپورٹنٹ باتیں ہیں جو کہ آپ نے بتائی ہیں. یقینی طور پر میں نے تو وٹنس بھی کیا ہوا ہے کہ یہ سب ایسے اقدامات ہیں جسے ایک دم ایجوکیشن ریولوشن کا سلسلہ ہم نے دیکھا تھا. لیکن سر یہ بھی بتائیے گا، ایک بانڈ بھی تو سائن کرایا جاتا ہے نا، ایک آپ کا بیان حلفی بھی ہوتا ہے، آپ ایک اعتراف بھی کرتے ہیں، وعدہ بھی کرتے ہیں اسٹیٹ سے، ریاست پاکستان سے کہ اب وہ آپ پہ پیسے لگا رہی ہے تو آپ واپس آ کے سرو کریں گے. اس کے خلاف کوئی کارروائی بھی کی جا سکتی ہے جو لوگ نہیں آتے؟ کیا کوئی ایسا قانون بھی عمل میں لایا جا سکتا ہے جس کے نتیجے میں ان سے یا تو پیسے لیے جا سکیں، جرمانہ لیے جا سکے، واٹ ایور، لیکن ان کو احساس ہو کہ انہوں نے غلطی کی ہے، ایک جرم کیا ہے؟ بات یہ بانڈ تو میرے زمانے میں بھی سائن ہوتا تھا، لیکن بانڈ کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے، سب کو خود آنا چاہیے. یہاں پہ ہمارا انوائرمنٹ ایسا ہونا چاہیے کہ لوگ خود واپس آنا پسند کریں، جابس ان کے لیے موجود ہو، فنڈنگ موجود ہو، ریسرچ گرانٹس موجود ہو تو سب واپس آئیں گے. بانڈ تو بالکل آخری مرحلہ ہوتا ہے. اس زمانے میں بھی لیگل بانڈ بعد 10 سال 15 سال کورٹس میں لڑتے رہے، ان کو ریکور کرنے کی کوشش کرتے رہے. بانڈ جو ہے لیگل بانڈ جو ہے اس کا جواب نہیں ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، تعلیم کے لیے اسٹیٹ آف دی آرٹ سسٹم بنانے کے باوجود آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا وجوہات ہیں کہ یہ سسٹم فیل ہو گیا؟ اس کو فیل نہیں ہونا چاہیے تھا. اس کی وجہ یہ ہوئی کہ جو پالیسی جو تھیں جو میں نے لے کر آیا تھا اور جو ٹیم میں لے کر آیا تھا، میرے ساتھ ڈاکٹر سہیل نقوی تھے جو کہ بعد میں لمس کے وہ ہو گئے تھے ریکٹر، ڈاکٹر اکرم شیخ تھے جو ڈپٹی چیئرمین پلاننگ. بہت اچھی ٹیم تھی. وہ پالیسیز بعد میں برقرار نہیں رہیں، وہ پروگرام سارے ختم کر دیے گئے. اب جو اسکالرز جاتے ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ واپس آئیں گے تو ان کے لیے نوکری بھی ہوگی یا نہیں. آتے ہیں تو مارے پھرتے ہیں، اپلائی کرتے پھرتے ہیں. ہم پہلے سے سب چیز ارینج کرتے تھے. جی ٹھیک ہے، ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ. اور جو باتیں کہہ رہے تھے نا دل دکھانے والی ہیں، اس لیے کہ تعلیم اور صحت میں انویسٹمنٹ وہ انویسٹمنٹ ہے جو ڈائریکٹلی عوام کی فلاح اور بہبود کے لیے، اور یہ وہ راستے اور ذرائع ہیں جس کے ذریعے سے عوام خوشحالی اور ترقی اور خوشی سکون محسوس کرتی ہے. اب تو صورتحال یہ ہے کہ UET جیسا ادارہ جو ہے وہ بھی بینکرپسی پہ آ پہنچا. تمام چانسلرز کو یہ کہا گیا ہے کہ وہ خود فنڈز جنریٹ کریں اپنی یونیورسٹیز کو، خود جو ہے اس کے سارے دیکھیں یونیورسٹیز کے لیے کتنا مشکل ہے، اور اس کا لامحالہ نتیجہ جو ہے طالب علموں پر اور والدین پر پڑے گا کہ بوجھ، اضافی بوجھ جو ہے وہ ان کو برداشت کرنا پڑے گا. سو اس طرح کے بہتر منصوبے آنے چاہیے جس کے ذریعے سے وہ طالب علم جو کہ تعلیم نہیں حاصل کر سکتے ان کو سہولت دی جا سکے. بالکل. اور یہ جو واپس نہیں آئے ان سے ہماری گزارش بھی ہے کہ واپس آ جائیں اور حق تلفی دوسروں کی نہ کریں. کچھ دیگر معاملات پر بات ہوگی. ایک بریک کی طرف جانا ہے. اسٹے ود اس. صبح سویرے پاکستان، صبح سویرے پاکستان. گڈ مارننگ اینڈ ویلکم ٹو صبح سویرے پاکستان. اور اب ایک اچھی خبر ہے اس لیے کہ ملک جو ہے وہ واپس نارمل زندگی کی طرف جا رہا ہے. تو حمزہ، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ معمولات اور زندگی کی طرف لوٹنا کیسا ہے؟ اسکول کا معاملہ کیسا لگا؟ ویسے تو معمولات کی طرف لوٹنا بہت اچھا ہے. اگر میں اسٹوڈنٹ ہوتا اور اسکول میں خصوصی طور پر پڑھتا ہوتا تو میرا تو پہلے دن پیٹ درد کر رہا ہوتا، اور وہ درد ایسا کر رہا ہوتا کہ میں والدین کو کہتا کہ میرا پیٹ درد کر رہا ہے. میرے جیسے اسٹوڈنٹس موجود ہیں. ہر روز کا قصہ تھا. آپ یہ اکثر اوقات ایسا ہوتا تھا. لیکن آپ اسٹوڈنٹس ہیں وہ میرا خیال ہے اتنی لمبی چھٹیاں گزار کر خاصے بور بھی ہو چکے ہیں، سو وہ ایکسائٹیڈ بھی ہیں تھوڑا سا اسکول. یہ ہماری ٹاپ سٹوری یا دیگر ٹاپ سٹوریز کیا ہیں، پہلے ان پر نظر ڈالتے ہیں. بچوں کی موجیں ختم، کل سے ملک بھر میں تعلیمی ادارے کھول دیے جائیں گے.
मगर याद रहे, कोरोना का खतरा अभी टला नहीं। मोहलिक वायरस को शिकस्त देने के लिए एहतियाती तदाबीर जरूरी है। पेशावर में BRT का पहिया चल तो पड़ा, मगर बसें खराब रहना मामूल बन गया। एक माह के दौरान 4 बार बसों में आग लग चुकी। टिकट मशीन इफ्तिताह के दूसरे रोज ही जवाब दे गई। खेल के मैदान से पाकिस्तान के लिए अच्छी खबर। ICC की ऑल टाइम T20 बॉलर्स की रैंकिंग में पाकिस्तानी बॉलर्स में उमर गुल का पहला नंबर, शाहिद आफरीदी का 6ठा नंबर। जनाब, मुल्क में कोरोना वायरस आखिरी सांसें ले रहा है। हर रोज केसेस जो हैं, हमें पता चल रहा है कि अब कुछ अरसे से हमें लगा है कि थोड़े से ज्यादा हुए हैं, लेकिन केसेस कम, अम्वात भी कम रिपोर्ट हो रही है अगर हम कंपैरिजन करें बाकी ममालिक के साथ, खास तौर पर इंडिया के साथ, जिस पर अब फैसला किया गया है कि 6 माह से बंद तालीमी इदारे खोल दिए जाएं। बिल्कुल, पहले मरहले में 9वीं 10वीं और इंटरमीडिएट के तलबा और जो यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं उनको स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ बुलाया जाएगा। अगर अगले हफ्ते 23 सितंबर की बात की जाए तो 6ठी से 8वीं जमात के तलबा को भी स्कूल आने की इजाज़त होगी, उनको बुलाया जाएगा। और तीसरे मरहले में बहुत छोटे बच्चे, नहीं प्राइमरी स्कूल के बच्चे जो हैं वो 23 सितंबर से स्कूल जाएंगे। कोरोना से बचाव के लिए तालीमी इदारों में SOPs भी जारी किए गए हैं और ये SOPs बहुत अहम है। इनको फॉलो करना ही दरअसल वो तरीक़ाकार है जिसके साथ ना सिर्फ हम तालीमी साल मुकम्मल कर सकेंगे, अपने बच्चों की हिफाजत, अपनी हिफाजत को इंश्योर कर सकेंगे। बिल्कुल ऐसा ही है। तमाम निजी और सरकारी स्कूल्स को एक दिन में सिर्फ 50% बच्चे बुलाने की इजाज़त होगी। इसमें मामला यह है कि अगर तो क्लास ही 20 बच्चों पर है और उसमें चेयर्स ज़्यादा हैं, जगह ज़्यादा है, तो फिर तो क्लास को बुलाया जा सकता है। लेकिन जिस तरीके से आप देखती हैं कि क्लास में बच्चे ज़्यादा होते हैं और जगह कम होती है, तो फिर आधी क्लास को बुलाना होगा मुतबादिल दिन में, दीगर 50% तलबा बुलाए जाएंगे। इस तरीके से कोर्स पूरा करने की कोशिश की जाएगी। सर वंडर ये कैसे होगा, इस हवाले से मेहमानों से बात करेंगे, लेकिन एक दिन में डबल शिफ्ट की इजाज़त जो है वो नहीं होगी। और ये भी याद रखने की बात है कि तालीमी इदारे जो हैं वो आम हालात में नहीं खुल रहे। कोरोना वायरस की दूसरी लहर के खदशात भी ज़ाहिर किए जा रहे हैं, जो कि बहुत अहम है, वालिदैन के जहन में भी हैं, हुकूमत के जहन में भी है, एहतियात ज़रूरी है। इस हवाले से बातचीत करेंगे हम, और वज़ीर तालीम सिंध हमारे साथ हैं सईद गनी साहब। सईद गनी साहब, सबसे पहले तो सिंध हुकूमत बड़ी विजिलेंट रही है कोरोना के बारे में इक़दामात से लेकर, ख़ास तौर पे तालीम के शोबे में जो कोऑर्डिनेशन थी O लेवल A लेवल एग्ज़ाम्स में भी, उसमें भी आप लोग खासे मुतहरिक रहे। अब ये जब स्कूल खुलने का मरहला आया है तो क्या सिंध हुकूमत इस जो एक फ़ैसला किया गया है इस पर मुत्तफ़िक है? क्योंकि मुर्तज़ा वहाब साहब की ट्वीट शायद बता रही थी कि कुछ तज़ब्ज़ुब है अभी कि खोले जाएँ या ना खोले जाएँ। मैं एक गुजारिश करता हूँ, मुर्तज़ा वहाब के बिल्कुल कंसर्न हैं, उन्होंने मुझसे डिस्कस भी किया, लेकिन उनका जो ख्याल है कि जो प्राइमरी और प्री प्राइमरी हैं जिनको 28 सितंबर से खुलना है, उसको हमें थोड़ा सा देखना चाहिए। तो बहरहाल अभी उसमें टाइम है, और हम जब 15 सितंबर को यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस और 9वीं और 10वीं क्लास के बच्चों को बुलाएंगे तो हमारे पास 2 हफ्ते होंगे इस बात को देखने के लिए कि खुदा न खास्ता कोई सूरत हाल ख़राबी की तरफ तो नहीं जा रही। तो फिर हम उसको रिव्यू कर सकते हैं जो 28 सितंबर से हमने प्राइमरी और प्री प्राइमरी स्कूल्स के बच्चों को बुलाना है। देखिए, एक चीज़ ध्यान में हमें रखनी चाहिए कि हमारी ज़िंदगी में, और शायद जो बुज़ुर्ग हैं उनकी ज़िंदगियों में भी, ये हमने कभी नहीं सोचा होगा कि हम इन हालात में, इस तरह के माहौल में, तालीमी इदारों में अपने बच्चों को भेजेंगे। आज भी बहुत सारे पेरेंट्स जो हैं वो बिल्कुल कंसर्न उनके हैं और वो परेशान हैं कि वो बच्चों को स्कूल भेजें या न भेजें, और ये रहेगा, मेरा ख्याल ये मसला रहेगा। लेकिन जिस तरह आपने कहा कि 6 महीने तक हमारे बच्चे तालीम से बिल्कुल दूर रहे हैं, घर पे ऑनलाइन वो सिस्टम कहीं ना कहीं चलता रहा, लेकिन बहरहाल ये मुतबादिल नहीं है स्कूल जो बच्चे जाकर क्लासरूम में तालीम हासिल करते हैं उसका। तो एक मुश्किल सूरत हाल है, मुश्किल सिचुएशन है, उसमें एक फ़ैसला किया गया हालात को सामने रखते हुए। हमें अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि जिस तरह अल्लाह ताला ने करम किया है, अभी आपने बताया कि इंडिया की सूरत हाल बताई, दुनिया के दीगर के ममालिक में दोबारा से अल्हम्दुलिल्लाह सैयद गनी साहब हमारे हालात बहुत बेहतर है, अल्लाह का फजल था। हमारे यहाँ और जिस तरह से गवर्नमेंट ने इंश्योर किया, जितनी भी गवर्नमेंट्स थी उन्होंने इंश्योर किया, ये बहुत अच्छी बात है। अब तैयारी कैसी है, हुकूमत की तैयारी कैसी है, सिंध हुकूमत की तैयारी कैसी है? स्कूल खुल रहे हैं, कॉलेजेस खुल रहे हैं, इंश्योर तो करना होगा कि मॉनिटरिंग किस तरीके से होगी, वहाँ पर SOPs का ख्याल रखा जा रहा है, नहीं रखा जा रहा? हमजा, हमने पहले तो सरकारी जो ऑफिसर्स हैं, जो फील्ड ऑफिसर्स हैं, उनकी एक मीटिंग की। उसके अगले दिन हमने प्राइवेट स्कूल्स की जो एसोसिएशन है उनके साथ मीटिंग्स की। हमारे जो SOPs हैं वो हम पहले ही शेयर कर चुके हैं, और हमने उन्हें बताया कि आप यकीनी बनाएं कि इसको आप इम्प्लीमेंट करें। लेकिन एक बात मैं समझता हूँ, और आप भी इस बात को ज़रूर महसूस करेंगे, कि हमारे मुल्क में जब कोरोना उरूज पे था
तब भी हम अपने समझदार, पढ़े लिखे, आकिल व बालिग लोगों को भी इस बात पे कायल नहीं कर सके कि वो SOPs पर 100% अमल दरामद करें। और यहाँ जिनसे हम तवक्को कर रहे हैं वो बहुत छोटे बच्चे हैं, इसलिए हमने ज़्यादा जो फोकस रखा है, ज़्यादा जो SOPs में फोर्स कर रहे हैं वो सबसे ज़्यादा पेरेंट्स को कर रहे हैं, फिर स्कूल मैनेजमेंट और टीचर्स को कर रहे हैं, और फिर एडमिनिस्ट्रेशन को भी कर रहे हैं, क्योंकि वालिदैन को अपने बच्चे सबसे ज़्यादा अजीज़ होते हैं। मैं कितना कह लूँ कि जी मेरे सारे बच्चे मेरे बच्चे हैं, सब होती हैं, लेकिन ज़ाहिर है कि मेरे अपने बच्चे जितने मुझे अजीज़ होंगे शायद दूसरे बच्चे उतने नहीं होंगे। बहरहाल मैं जो फैक्ट आपको बता रहा हूँ, इसलिए हम सबको ये कह रहे हैं पेरेंट्स को कि जब अपने बच्चों को स्कूल भेजना शुरू करें तो जो हमारे SOPs हैं उसको ना सिर्फ खुद समझ लें बल्कि बच्चों को सेंसिटाइज करें कि वो उन पर अमल दरामद करें स्कूलों में जाकर भी। ये एक तरीका है जिससे हम मैक्सिमम इन्फोर्समेंट कर सकते हैं SOPs की। मुझे ये बात बिल्कुल 100% यकीन है कि हम मुकम्मल तौर पर इम्प्लीमेंट करने में शायद कामयाब नहीं हो सकेंगे, लेकिन जो बेसिक SOPs हैं कि आपने मास्क पहनना है, आपने बार बार हाथ अपने वॉश करने हैं, आपने डिस्टेंस पे बैठना है, आपने किसी से हाथ नहीं मिलाना, गले नहीं मिलना, अगर हम ये चीजें सारी कर जाते हैं तो शायद किसी हद तक हम कामयाब हो जाएंगे। एक और चीज से बात करूं, आपने भी शुरू में बताया कि वो सेकंड शिफ्ट नहीं होगी, ये 50% बच्चे आएंगे, ये गालिबन पंजाब में हुआ है। हमारे जो SOPs हमने बनाए हैं वो बहुत फ्लेक्सिबल हैं और हमने स्कूल्स को ये इजाज़त दी है कि वो अपनी क्लास के साइज़ के मुताबिक, बच्चों के साइज़ के मुताबिक ये फैसला करें कि उन्हें इवनिंग की शिफ्ट करनी है कि नहीं करनी है, उन्हें बच्चों को अल्टरनेट डेज पे बुलाना है या नहीं बुलाना है, वो फैसला कर लें। हम सिर्फ एक चीज़ उनसे चाह रहे हैं कि बच्चे फासले पर बैठें और क्लास रूम में कहीं पे भी जो है ना और क्राउडेड वो चीज़ें ना हो, तो वो हमें इम्प्लीमेंट करके दे दे, बाकी स्कूल्स पे हमने छोड़ा भाई। अच्छा सैयद गनी साहब, ये भी फरमाइएगा कि तालीमी साल का क्या होगा, क्योंकि 6 महीने बच्चों के ज़ाया हुए हैं, एग्ज़ाम्स क्या टाइम पे होंगे, मैट्रिक और ख़ास तौर पे जो बच्चे FSC के बच्चे हैं, और इसी तरह CIEs के बारे में भी बताइएगा कि अक्टूबर में क्या उनके इम्तहानात जो हैं वो उसी तरह नॉर्मल अंदाज में लिए जाएंगे, उसके बारे में बातचीत तय हो गई है, या जैसे पहले बच्चों की ग्रेड असेसमेंट्स की गई थी उस फॉर्मूले पर चला जाएगा? देखिए, हमने तो अभी जो हमारी एक सेल में स्टीयरिंग कमेटी बनी हुई है जिसमें तमाम स्टेक होल्डर्स उस कमेटी के मेंबर्स हैं और हम तमाम फैसले स्टीयरिंग कमेटी की मशावरत से ही करते हैं। जो तालीमी साल की आपने बात की, हमने एक टेंटेटिव एकेडमिक प्लान बना लिया है अगले साल का, और वो मैंने मीडिया से शेयर भी किया था 2 दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में। वो इस वक्त मेरे हाथ में नहीं है और मैं आपको तफसील उसकी बता देता। अच्छा, उसमें हमने इस बात को मद्देनजर जरूर रखा है कि बच्चों को इस वक्त जो टीचिंग डेज हैं उनके वो कम हो गए हैं, रिड्यूस हुए काफ़ी, तो हम उनको जो पढ़ाते हैं उसके अंदर भी हम उनको कंडेंस कर रहे हैं और उसके अंदर भी कुछ हम जो कोर सब्जेक्ट हैं उसके हिसाब से उनको सामने रख के हुए बच्चों की तालीम को आगे बढ़ाएंगे। तो ये बात भी हम गौर कर रहे हैं कि जो उनके एग्जाम्स होंगे उसके अंदर वो जो पूरे साल का सिलेबस उनको पढ़ाना होता है, कोई ऐसा ना हो कि जी टीचर्स भी मारामारी में परेशान हो, बच्चे भी परेशान हो, ये 6-7 महीने के अंदर हमें 12 महीने के जो कोर्स को पूरा करना है, फिर एग्जाम्स भी देना है, तो उसको भी हमने कंसिडर किया है। और अगले साल जो एग्जाम्स होने हैं 9वीं के, 10वीं के, 11वीं और 12वीं के, उनकी डेट्स को भी हमने दोबारा से रिविजिट किया है, वो भी हम चेंज कर रहे हैं, उनके नतीजे भी उसी हिसाब से आएंगे। ठीक है, इन चीजों को रिविजिट किया गया। सईद गनी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, कैम्ब्रिज के बारे में उन्हें कैम्ब्रिज का बताने दीजिएगा। जी आपने जो कैम्ब्रिज की बात की, देखें उसमें एक प्रॉब्लम ये ध्यान में रखें कि कैम्ब्रिज के एग्जाम्स जो हैं वो पूरी दुनिया में होते हैं, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं होते। तो कोई भी फैसला अगर होगा तो सिर्फ पाकिस्तान को सामने रखकर नहीं किया जाएगा इस मर्तबा। जी ठीक है सईद गनी साहब, बहुत शुक्रिया, हमारे साथ मौजूद है। फरा, एक चीज़ है, उन्होंने कहा कि हमने फ्लेक्सिबिलिटी रखी है, ये स्कूल्स फैसला कर लें, यूनिवर्सिटीज़ फैसला कर लें, लेकिन वो ये भी कह रहे हैं कि वालिदैन की बड़ी जिम्मेदारी है इसके ऊपर। बच्चे जो हैं उनको नहीं कहा जा सकता, लेकिन वालिदैन उनको समझा सकते हैं। वालिदैन की भी, उस शख्स की भी जो कि बच्चों को ट्रांसपोर्ट करता है, कि वो भी इंश्योर करे इस चीज़ को। इसी तरह से स्कूल्स की, स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन की जिम्मेदारी सबसे ज़्यादा होगी, क्योंकि बच्चे, वालिदैन तो घर से भेज देंगे, उसके बाद स्कूल की एडमिनिस्ट्रेशन ने इंश्योर करना है कि उस टाइम में जहाँ बच्चे वहाँ मौजूद हैं उनका एक दूसरे के साथ एनकाउंटर जो है वो मोहतात भी हो, और सेहत के ऊपर ये जो हमें प्रोटोकॉल्स दिए जा रहे हैं, SOPs दिए जा रहे हैं, इनको फॉलो भी करें बच्चे। पर आप पहले देख लेते हैं जो बच्चे स्कूल जाने वाले हैं, कॉलेजेस जाने वाले हैं, उनके क्या तासुरात हैं, कितनों के पेट में दर्द होता है, कितनों के पेट में दर्द है। बिल्कुल ठीक है, ये साथ में बहुत मौजें कर ली हैं, अब स्कूल ओपन होने हैं, पढ़ाई की तरफ स्टडी करनी पड़ेगी अब। हमें तो बहुत अच्छा लग रहा है, इतनी सारी छुट्टियों के बाद स्कूल जाना है, सब फ्रेंड्स के साथ मिलेंगे, बहुत अच्छा लग रहा है हमें तो। मैं 9th क्लास में हूँ और 9th और 10th इकट्ठे कर रही हूँ, और हमें बहुत मज़ा आ रहा है कि हमारा स्कूल अभी स्टार्टिंग हो जाने हैं।
और हम लोग बहुत इंजॉय करेंगे फिर स्कूल में। घर में रह के वगैरह बोर भी हो गए थे, लेकिन इंजॉय भी किया, लेकिन ज़्यादा मज़ा आएगा फ्रेंड्स के साथ हम लोग होंगे और बड़ी मज़े की लाइफ होती है, स्कूल लाइफ, कॉलेज लाइफ, यूनिवर्सिटी लाइफ, तो बड़ा मज़ा आएगा हमें। बहुत देर बाद और बहुत अच्छा हुआ है। ये कोरोना की वजह से बहुत ज़्यादा स्कूल डिस्टर्ब हुआ था, जिससे बच्चों की तालीम भी बहुत ज़्यादा मुतासर हुई है। बच्चे बदल गए हैं, मेरे जैसा एक भी नहीं है। अच्छा, ज़्यादा लड़कियाँ हैं और हो सकता है 2-3 लड़कों के कमेंट ज़्यादा लिए जाते तो वो कोई हमें मुतसलसल बयान आ ही जाता। लड़कियाँ आर ऑलवेज ईगर टू गो एंड स्टडी, ज़्यादा मेहनत की भी उनको आदत होती है और स्कूल का एनवायरनमेंट वैसे भी उन्हें बड़ा फ्रेंडली, दोस्तों से गपशप मुलाकात का मौका मिलता है। लेकिन बच्चे खुश हैं, ये बहुत अच्छी बात है कि बच्चे एनर्जेटिक हैं और उधर जाने के लिए तैयार हैं। इस पर बात कर लेते हैं। सूबाई वज़ीर हायर एजुकेशन पंजाब राजा यासिर हमायूं साहब हमारे साथ मौजूद हैं। राजा यासिर हमायूं साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा कि तालीमी इदारे मरहलावार तो खुलने जा रहे हैं, आपकी तैयारी कैसी है? पंजाब में किस तरीके से मॉनिटर करेंगे मामला को? जी बिल्कुल, ना सिर्फ तमाम गवर्नमेंट सेक्टर के तालीमी इदारे तैयार हैं, बल्कि प्राइवेट सेक्टर ने भी अपनी तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं और उनको तमाम जो SOPs और जो कुछ उन्होंने करना है वो हदायत गुज़िश्ता 2 हफ्ते से डिस्पर्स की जा रही थी और ज़ाहिर है वो एक्साइटेड भी थे खोलने के सिलसिले में, तो वो उस पर अमल करने की भी पूरी कोशिश कर रहे हैं। प्रिलिमिनरी विजिट्स जो हैं हमारे डिपार्टमेंट के हो चुके हैं इंस्टीट्यूशंस को और बेसिकली पॉइंट तो ये है कि असल में एहसास ये दिलाना है उनको भी और स्टूडेंट्स को भी कि ये उनके अपने सेल्फ इंटरेस्ट में है कि वो मास्क वगैरह पहने और SOPs पे अमल। बिल्कुल सही कहा आपने, स्कूल को तो ये हमने एहसास दिलाया, लेकिन मॉनिटरिंग कैसे की जाएगी ये बड़ा अहम रहेगा कि कैसे इंश्योर किया जाएगा कि जो SOPs बताए जा रहे हैं स्कूल्स उस पर अमल भी कर रहे हैं। बाज़ औक़ात वो बचत पॉलिसी के तहत ना ऑपरेट करें, तो उसके लिए क्या आप इक़दाम लेंगे? जी इसमें बेसिकली जी रैंडम चेकिंग एक वाहिद तरीका है, क्योंकि यू कैन नॉट बेसिकली आप वो एक से लेके आखिर तक तमाम इदारे तो शायद रोज़ चेक ना हो सकें, लेकिन रैंडम चेकिंग में जो इदारे इसकी खिलाफ वर्जी कर रहे होंगे उनको फ़ाइन भी किए जाएंगे, तंबीह भी पहले की जाएगी और फिर इवेंचुअली अगर खुदा न खास्ता कोई कोविड के केसेस उनकी कोताही के नतीजे में निकलते हैं तो वो इदारे या वो इलाके बंद हो सकते हैं। तो ये बेसिकली उनको ये एहसास दिलाना है कि ये उनके लिए नुकसानदेह है कि अगर उनके इदारे से कोई कोविड के केसेस निकले, और ये रियलाइजेशन मेरा ख्याल है बहुत सारे इदारों के ओनर्स को है ऑलरेडी और गवर्नमेंट की भी यही कोशिश है कि उनके तावन के। ठीक है यासिर हमायूं साहब, ये बताइएगा कि ये कैसे एक हफ्ते बाद इल्म होगा, पता चलेगा कि बाकी क्लासेस खोलनी चाहिए नहीं खोलनी चाहिए, किस वक्त हम वापस जाएंगे रूटीन में? जो 50% बच्चों को एक दिन बुलाया जा रहा है बाकियों को दूसरे दिन, कैसे ये इल्म होगा? क्या कोई टेस्टिंग की जाएगी? बेसिकली रैंडम टेस्टिंग तो सिर्फ टीचर्स की हम कर रहे हैं और बेसिक जो एक हफ्ते में हमने देखना ये है कि SOPs पे किस हद तक अमल दरामद किया जा रहा है और क्या जो हमने हदायत दी हैं उनकी जो हम ऑफ कोर्स रैंडम सैंपल ही आएगा, उसमें अगर हमें ये लगे कि लोग ठीक काम कर रहे हैं तो फिर नेक्स्ट स्टेज पे चला जाया जाए। फ्रैंकली स्पीकिंग जो छोटे बच्चे हैं उनको एज सच उतना खतरा भी नहीं है और उनसे एक्चुअल जो प्रॉब्लम है हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से वो ये है कि क्योंकि बच्चों को सिम्टम्स नज़र नहीं आते या उन पे सिम्टम्स नज़र नहीं आते तो वो जब घर जाके बड़ों में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, तो ये वाहिद एक कंसर्न है बच्चों के मामले में। अदरवाइज अगर आप हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो शायद इतना बड़ा कंसर्न नहीं है बच्चों के मामले में। आई एम श्योर कि राजा यासिर हमायूं साहब ये भी सोच लिया गया होगा कि एक हफ्ते के बाद अगर ये सूरत हाल नहीं मुनासिब लगती तो क्या इक़दाम किए जाएंगे, और तालीमी साल के बारे में भी कोई हिकमत अमली तय कर ली होगी कि बच्चों का जो तालीमी नुकसान हुआ है इतना अरसा स्कूल ना जाने की वजह से, उसको कैसे कवर किया जाएगा? जी जो छोटी क्लासेस हैं उनमें तो आपका हम बेसिकली इस मॉडल की तरफ वैसे ही मूव करना चाह रहे हैं कि लर्निंग आउटकम ज़्यादा ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं कि आपने हर चैप्टर पढ़ना हो किताब का। एंड ऑफ द डे आप जो एकेडमिक स्किल्स अपने साथ लेके जाते हैं एंड ऑफ द ईयर वो ज़रूरी, तो हम उन सब्जेक्ट्स पे कंसंट्रेट करेंगे या उनका सिलेबस जो है वो ज़्यादा डिटेल में पढ़ाएंगे जिनकी आगे जिनके जो सब्जेक्ट मैटर है उसको स्टूडेंट्स को अपने साथ लेके जाना ज़रूरी है। इट्स प्री रिक्विजिट फॉर द नेक्स्ट क्लास। हायर एजुकेशन में कंपैरेटिवली आसान है क्योंकि हायर एजुकेशन में बच्चों को स्पून फीडिंग की स्टूडेंट्स को ज़रूरत नहीं होती और वो खुद भी करिकुलम के कुछ पार्ट्स कवर कर सकते हैं, तो और हम एकेडमिक ईयर भी थोड़ा प्रोलॉन्ग कर सकते हैं उनका, क्योंकि सेमेस्टर सिस्टम में उनकी फ्लेक्सिबिलिटी है कि नेक्स्ट समर तक हम उसको एक्सटेंड कर दें।
تو ہائر ایجوکیشن میں تو قطعاً کوئی پرابلم نہیں ہوگی. اسکول ایجوکیشن میں جیسے میں نے آلریڈی بتایا کہ ہم کچھ ایریا اسمارٹ اکیڈمک ایئر کو پرولونگ کیا جا سکتا ہے. راجہ یاسر ہمایوں صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, بہت شکریہ آپ کا. اب ہم نے پرائیویٹ اسکولز ایسوسیشن, پاکستان پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن کے صدر ہمارے ساتھ ہیں کاشف مرزا, ان سے بھی جانیں گے کہ پرائیویٹ اسکولز جو ہیں وہ اس بارے میں کتنے متحرک ہیں. السلام علیکم کاشف مرزا صاحب. جی وعلیکم السلام. اچھا, بچے اور پیرنٹس تو ایکسائٹیڈ ہیں یقینی طور پہ, حکومت بھی یہ فیصلہ لے رہی ہے, پرائیویٹ سکولز جو ہیں وہ کس حد تک تیار ہیں کہ جو ایس او پیز بتائے جا رہے ہیں اس پہ عمل درآمد ممکن کیا جا سکے؟ دیکھیں جی, آج کا یہ اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ جو اپنے پروگرام ہے بڑا زبردست ہے, کیونکہ کل جس وقت ہم مکمل طور پہ گورنمنٹ کی جو اس فیصلے کی توثیق کے بعد جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ 15 اگست سے پورا پاکستان میں پرائیویٹ اسکول الحمدللہ پہلے بھی کافی بڑے لیول کے اوپر کھل چکے تھے, ایس او پیز کے بغیر تو کوئی بھی سکسیس سٹوری ہو نہیں سکتی, اس میں تو کوئی شک نہیں, اور اس میں کوئی کمپرومائز کسی سٹیج کے اوپر جو ہے وہ کیا نہیں جا سکتا. ہم بچوں کے ساتھ, پیرنٹ کے ساتھ اتنے ہی زیادہ ایکسائٹیڈ ہیں, ہمارے ٹیچرز بھی, ہمارے اسکول مالکان بھی, کہ اب جو ہے انشاءاللہ ہم نے نہ صرف کرونا کو شکست دی ہے بلکہ ایک سکسیس سٹوری جو ہے وہ انشاءاللہ بنانے جا رہے ہیں کہ پاکستان نے تعلیمی اداروں کے ذریعے جو ہے اپنے جو کم بیک کیا ہے وہ بھی بڑا زبردست ہوگا. اس وقت پورے پاکستان کے اندر ہمارے 2,07,000 جو پرائیویٹ اسکولز ہیں اس میں 15 لاکھ سے زیادہ ٹیچر جو ہیں وہ بھی اس کے لیے تیار ہیں. اپنے ایس او پیز کو ہم نے کمپلیٹ کیا ہوا ہے. ہم تو آپ کو یاد ہوگا اپریل سے بھی ایس او پیز بنا کے ان کو ہم نے دیے ہوئے تھے اور اس کی تیاری مکمل تھی. تو یہ بڑا خوش آئند ہے, میں مبارکباد دوں گا آپ کے پروگرام ساتھوں سے, اپنے بچوں کو, اپنے پیرنٹس کو. بالکل ٹھیک ہے کاشف صاحب, یہ بھی کہیے گا کہ جو پرائیویٹ سکولز ہیں ان سے جو والدین ہیں ان کی توقعات خاصی زیادہ ہیں جو گورنمنٹ سکولز ہیں ان سے, کہ وہ امید کرتے ہیں کہ وہاں پر بہتر انتظامات ہوں گے. پھر ایک خدشہ بھی ہے, کئی سکولز ایسا تو نہیں کہہ دیں گے کہ جی کہ ہمارا ہی لوگو والا ماسک استعمال کیا جائے, سینیٹائزر استعمال کیا جائے, یا پیسے تو نہیں بڑھا دیں گے. سب سے زیادہ ہے کہ یہ سارے ایس او پیز کا خرچہ جو ہے وہ والدین کے اوپر ڈال دیا جائے کہ اب سینیٹائزر بھی آنا ہے اور ماسک بھی آنا ہے اور دور دور بھی بٹھانا ہے اور سیکنڈ شفٹ بھی ہے, تو اب پیسے جو ہیں وہ زیادہ ہو جائیں گے فیس کے. دیکھیں, یہ آپ کی بات سے میں بالکل ایگری کرتا ہوں, یہ خدشات ہر جگہ موجود ہوتے ہیں. ایک بہت بڑی کمیونٹی جب ہوتی ہے تو اس میں آبویسلی یہ چیزیں بھی اٹس انفارچونیٹ ہوتی ہیں, لیکن آل پاکستان پرائیویٹ اسکول فیڈریشن پورے پاکستان کے اندر اپنے تمام 2,07,000 اسکولز کو یہ واضح ہدایات دے چکی ہے کہ کسی قسم کے ایس او پیز کے حوالے سے کوئی جو ہے کوئی ماسک یا کوئی چیز بچوں کو بیچی نہیں جائے گی. اگر کوئی ڈیزرونگ بچہ ہے تو اس کو فری آف کاسٹ آپ دے سکتے ہیں, لیکن آپ کوئی بھی چیز سیل آؤٹ نہیں کریں گے. اور سیل آؤٹ کرنے کے لیے میرا یہ خیال ہے کہ جو ہے یہ فورم بھی نہیں ہے اور نہ ہونا چاہیے. ہمیں تو اپنے بچوں کو, پیرنٹس کو سپورٹ کرنا ہے, اور اس لیے اس حوالے سے فیڈریشن کا موقع بہت لیے. لیکن اس موقع پہ میں آپ کی وساطت سے ایک بات اپنے گورنمنٹ سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ یہ جو 2.5 کروڑ بچہ جو پرائیویٹ اسکول میں ہے, 2.5 کروڑ بچہ پبلک اسکول کے اندر بھی ہے جن کو انہوں نے کہا صرف رومال ہونے چاہیے, حالانکہ وہاں انہیں 50 ارب روپیہ چاہیے ایس او پیز کو انشور کرنے کے لیے. وہ بھی ہماری اولادیں, ہمارے بچے ہیں, لہٰذا گورنمنٹ سے میں استدعا کروں گا ان کی سیفٹی کا بھی اتنا ہی خیال رکھا جانا چاہیے جتنا یہ پرائیویٹ اسکول کے بچوں کا بھی جو حق ہے وہ بھی ہماری اولاد ہے. اور فوری طور پہ فیور گنز کی وہاں ضرورت ہے, بندوں کی ضرورت ہے, اور پھر وہاں پہ جو ہے سینیٹائزر کی ضرورت ہے. بھی آپ نے دیکھا ہوگا گورنمنٹ کے بہت سے ایسے جو ہیں ہمارے منسٹر صاحبان, وزراء, مشیران, جنہوں نے کہا جی ہمارے پاس تو یہ جو ہے ایس او پیز کو کمپلیٹ کرنے کے لیے چیزیں نہیں, وہ پیرنٹ خود سے کریں. تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. جی ٹھیک ہے, احتیاط کرنی ہوگی, گورنمنٹ کو بھی اس میں رول ادا کرنا ہوگا, جو پرائیویٹ سکولز ہیں ان کو بھی رول ادا کرنا ہوگا. کاشف مرزا صاحب بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو ویری مچ. مجھے لگتا ہے ہم اکثر چیزیں بھول کے نہیں اسکول چلے جاتے تھے, ایسا ہی ہے, پینسل بھول گئے, شارپنر بھول گئے, تو وہ تو بورو کر لیتے تھے. اب ماسک بھول کے اگر کوئی بچہ اسکول چلا جاتا ہے یا اسے لگتا ہے کہ میں تو گھر بھول آیا ہوں, تو کیا کیا جائے گا؟ پھر اسے گھر واپس بھیجا جائے گا یا پھر اسکول اسے دے گا, اور اگر دے گا تو پھر فری آف کاسٹ دے گا یا کہے گا کہ نہیں پیسے نکالو پہلے, یا یہ پیسے ہم لکھ لیتے ہیں آپ لے کر آئیں گے تو ماسک. یہ امپورٹنٹ ہے, اور والدین کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ بچہ کچھ نہ بھولے. بچے کو بتائیں کہ اپنی بوٹل شیئر نہیں کرنی, پینسل شیئر نہیں کرنی. پھر بھی ٹھیک ہے کیسز کم ہیں, لیکن بچوں کو سمجھانا ہے کہ ہم نے یہ والی شیئرنگ نہیں کرنی اور احتیاط کرنی ہے. امید ہے کہ ہمارے تمام بچے جو ہیں, تمام اساتذہ جو ہیں وہ محفوظ رہیں گے. بالکل انشاءاللہ. اور اب اگلی اپنی اسٹوری کی طرف چلیں گے جہاں پر کہ بات ہوگی کچھ کے پی کے, جہاں ایک بہت طویل انتظار کے بعد پشاور میں بی آر ٹی کا پہیہ چل تو پڑا, مگر صورتحال یہ ہے کہ بسیں خراب رہنا معمول ہے. منصوبے کو بھی شروع ہوئے 1 ماہ ہی ہوا ہے اور اس دوران 4 بسز میں آگ لگ چکی ہے. ٹکٹ مشین اگلے دن ہی جواب دے گئی تھی. ایک بار بی آر ٹی بس راستے میں ہمت ہار گئی, جس سے مسافروں کو اتر کر دوسرے اسٹیشن تک پیدل جانا پڑا تھا. اور پھر یہ بھی دیکھنے میں آ رہا ہے کہ جب یہ آگ والے واقعات ہے, کوئی شارٹ سرکٹ ہے, کوئی اے سی کا مسئلہ تھا, پھر آگ لگ گئی, اس کے بعد لوگوں نے پھر سے
جو باہر وین چل رہی ہے, جو بسز چل رہی ہیں, دیگر جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے اس کی طرف لوگ موو کر رہے ہیں. اتنا مہنگا منصوبہ اور اس کے بعد بھی لوگوں نے ادھر کا رجحان رکھ دیا, وہ خود کو سیف محسوس نہیں کر رہے. تو اس حوالے سے بات چیت کرنی ہے ہم نے ترجمان BRT پشاور, ہمارے ساتھ ہیں محمد عمیر خان صاحب. السلام علیکم خان. جی وعلیکم السلام. جی بتائیے گا سر, یہ کیا واقعات ہیں؟ BRT کا منصوبہ جو ہے اس کے لیے 6 دفعہ ڈیڈ لائن چینج کی گئی, پھر فائنلی اس کو اوپن کیا گیا, اور اب اوپن کیا ہے تو 4 دفعہ آگ لگ چکی ہے. وجوہات پتہ چلی ہے کہ کیوں بسز میں آگ لگ رہی ہے؟ 3 دفعہ غالباً ہے. جی بہت شکریہ آپ کا ٹائم دینے کا. سب سے پہلے میں بتا چلوں کہ ان دی بیسٹ انٹرسٹ آف پبلک یہ جو ہے پروونشل کیپٹل میں ٹرانسپورٹ کا بہترین سفری سہولت میسر آ رہی ہے لوگوں کو. اور یہ جو انفارچونیٹلی انسیڈنٹ ہوئے, 2 انسیڈنٹ ہوئے پرائمریلی. فرسٹلی میں آپ کو بتا دوں, ایک آگ لگی تھی بس کی چھت پر, اس کی انیشل انویسٹیگیشنز میں تو یہ فائنڈنگز تھیں کہ اس کی بیٹری میں آگ لگی. اور جو سیکنڈلی انفارچونیٹ ایک انسیڈنٹ ہوا, اس پہ بھی انویسٹیگیشنز چل رہی ہیں. ٹوٹل 2 انسیڈنٹ ہوئے ہیں اور دونوں پہ انویسٹیگیشنز چل رہی ہیں, بہت ٹرانسپیرنٹ مینر میں چل رہی ہیں. اور اس کے حوالے سے جو بس مینوفیکچرنگ کمپنی کے جو آفیشلز ہیں وہ بھی پشاور BRT پہنچ چکے ہیں ٹو انویسٹیگیٹ کہ یہ جو انسیڈنٹ ہوا ہے اس کی روٹ کاز کیا ہے, ایکسٹرنل ایلیمنٹ ہے, کوئی انٹرنل ایلیمنٹ ہے, کس وجہ سے بس میں آگ لگی ہے. کیونکہ یہ پاکستان میں فرسٹ ٹائم ہائبرڈ بسز انٹروڈیوس کروائی گئی ہیں, انوائرمنٹ فرینڈلی بھی ہیں. اور جہاں تک رہی لوگوں کی فٹ فال کی بات یا رائڈرشپ کی بات, تو لوگ تو آ رہے ہیں جی بالکل, کیونکہ ہمارے لیے جو سیفٹی ہے فار دی پیسنجرز وہ ٹاپ پرائیورٹی میں ہے. عمیر صاحب یہ ایک کلیئر کر دیجئے گا کہ 1 مہینے میں یہ 3 واقعات ہیں آگ لگنے کے, آپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ 2 واقعات ہیں, وہ ایک کلیئر کر دیجئے گا. اور کیا آپ یہ نہیں سمجھتے کہ یہ بہت زیادہ ہیں, لوگ اپنے آپ کو سیف محسوس نہیں کر رہے؟ جس طرح ہماری لوگوں سے بھی بات ہوئی, وہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم اپنے آپ کو سیف محسوس نہ کرتے ہوئے جو پہلے والی پبلک ٹرانسپورٹ تھی اس کی طرف موو کرنا شروع ہو گئے ہیں. جی جو پہلی پبلک ٹرانسپورٹ تھی وہ آپ سب کے سامنے ہے کہ وہ ایک بسیدہ فرسودہ نظام ہے ٹرانسپورٹ کا. اور جو 2 واقعات ہوئے ہیں میں بارہ بتا دوں, یہ 3 یا 4 نہیں ہیں, یہ 2 واقعات ہوئے ہیں جو کہ انفارچونیٹ ہے, اور اس پہ پراپر انویسٹیگیشن بھی چل رہی ہے. اور جہاں تک رہی لوگوں کی سیفٹی کی بات, تو جو انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق بس میں بھی سیفٹی کے تمام تر آلات موجود ہیں. اگر ان کیس آگ لگ جاتی ہے, اللہ معاف کرے, ان کیس کوئی ایشو ہو جاتا ہے, تو جو پریکاشنری میئرز یا کوشش میئرز لینے وہ تمام کے تمام ہمارے جو بسز میں اس میں بھی انسٹالڈ ہیں, اسٹیشن میں بھی ہیں. پھر ہماری اپنی ریپڈ رسپانس ٹیم ہے جو ادارے کی, جو بر وقت اور فل فور وہاں چلی جاتی ہے جہاں بھی اگر ان کیس آف اینی ایمرجنسی کوئی سچویشن ایسی کریٹ ہوتی ہے تو ریپڈ رسپانس ٹیم بھی بنائی گئی ہے. یہ جو 2 انسیڈنٹس ہوئے ہیں اس پہ پراپر انویسٹیگیشن بھی چل رہی ہے, اور چونکہ بسز بھی وارنٹی میں ہیں تو پبلک ایکسچیکر کا کوئی پیسہ بھی ضائع نہیں ہوگا. سیکنڈلی یہ اس پہ چائنیز جو آفیشلز ہیں, جو ان کے بس مینوفیکچرنگ کمپنی ہے, ان کے جو آفیشلز ہیں وہ بھی پہنچ چکے ہوئے ہیں. تو اس کی جو رپورٹ ہے وہ انشاءاللہ مرتب کر لی جائے گی, پھر فائنڈنگز پتہ چلیں گے انٹرنل ہے کہ ایکسٹرنل ہے. اچھا ایک اور بات بتائیے گا کہ منصوبے کے نقائص کے باعث اس میں بہت دفعہ تبدیلیاں کی گئیں, بجٹ بھی بڑھ گیا, 71 ارب تک پہنچ گیا, جو کہ انیشیلی جو اس کا تخمینہ 49 ارب لگایا گیا تھا. یہ جو ابھی BRT جو ہے مکمل طور پہ فعال نہیں ہوا, بہت سارے روٹس ایسے ہیں جس پہ بسز نہیں چلائی جا رہی, تو وہ بھی فعال ہونے کا کوئی پروگرام ہے یا ابھی اسی روٹ پر ہی صرف بسز چلائی جائیں گی؟ جی میں آپ کو بتا دوں کہ جو مین کوریڈور ہے وہ تو مکمل آپریشنل ہے. اور جہاں تک رہی بات فیڈر روٹس کی, کیونکہ یہ 3rd جنریشن ہے اور یہ فیڈر روٹس آپ کو مین کوریڈور تک لے کر آتے ہیں, تو 5 فیڈر روٹس ہیں, اور جس میں سے 3 حیات آباد کے لیے آپریشنل ہو چکے ہیں, 24 اگست سے آپریشنل ہے. مین ویل 2 رہ گئے ہیں, وہ بھی انشاءاللہ سون آپریشنل ہو جائیں گے. جی ٹھیک ہے, یہ بتا دیجئے گا کہ کیا BRT کا ٹائم جو ہے کچھ تبدیل کرنے کی بات ہو رہی ہے, کوئی تجویز زیر غور ہے, اور کیا رسپانس اتنا اچھا نہیں ہے کہ ٹائم تبدیل کرنا پڑے گا؟ نہیں جی, ٹائمنگ تو دیکھیں نا جی, ہم نے پراپر سروے اور ان دی بیسٹ انٹرسٹ آف پبلک رکھا ہے, صبح 6 بجے سے رات 10 بجے تک. اب اس میں رش آورز بھی آتے ہیں, پیک آورز بھی آتے ہیں, یونیورسٹی کالجز آفیسز کے ٹائمنگز بھی آتے ہیں, اور لوگوں کی تو ڈیمانڈ ہے کہ اس کو ٹائم کو ایکسٹینڈ کیا جائے. لیکن دا پوائنٹ از کہ ہم نے جو ہماری بسز ہیں یہ رات 10 سے صبح 6 بجے تک ان کی پھر مینٹیننس چلتی ہے, تمام انجینئرنگ ورکس چلتے ہیں, تمام اس کی سینیٹیشن چلتی ہے, اسٹیشن کی صفائی ہوتی ہے. تو ایک پراپر میکینزم اور ٹائمنگ کے تحت چیزوں کو چلایا گیا ہے, اور لوگوں کا تو رسپانس بہت پازیٹیو بھی ہے ماشاءاللہ, بہت لوگ اس میں سفر کر رہے ہیں, مستفید ہو رہے ہیں. تو ٹائمنگز ابھی فی الحال تو صبح 6 بجے سے رات 10 بجے تک ہے. جی ٹھیک ہے, ٹائمنگ ابھی تبدیل نہیں کی جا رہی. محمد عمیر خان صاحب ترجمان BRT پشاور ہمارے ساتھ موجود تھے. عمیر صاحب آپ کا فرا یہ معاملہ ہے, یہ سیفٹی کا معاملہ ہے, حکومت اس کو دیکھ رہی ہے جس طریقے سے انہوں نے بتایا, اور امید کرتے ہیں کہ ایسے واقعات پھر نہیں ہوں گے. بالکل بالکل, یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ پبلک ٹرانسپورٹ اور اس طرح کے منصوبے جہاں پہ عوام جو ہے بہت زیادہ استفادہ کر رہے ہوتے ہیں ان کو انشور کیا جائے کہ وہ سیف ہے, وہاں پہ ان کی حفاظت کو یقینی بنایا جائے. ایک بریک کی طرف چلتے ہیں, دیگر معاملات پر بات کریں گے بریک کے بعد.
वेलकम बैक टू सुबह सवेरे पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग। अब कुछ अच्छी खबरें भी हमने आपको सुनानी है, लेकिन अच्छी खबरों का ताल्लुक हमजा से भी कुछ है। हमजा, आपको अच्छा लगता है जब विकेट गिरती है या आपको अच्छा लगता है जब चौका लगता है, छक्का लगता है? विकेट गिरती है, क्योंकि एक विकेट जो है एक छक्के से बहुत ज्यादा अहमियत की हामिल होती है। यही मेंटालिटी, यही सोच पूरी पाकिस्तानी कौम की है। अब छक्के पे चौके पे भी एक्साइटेड होते हैं, लेकिन वो जो विकेट लेने का एक जो क्रेज है ना, और वो जो डक पे बंदे को बाहर भेजने का एक जो क्रेजमा है, वो बड़ा ज़बरदस्त है। और इस हवाले से ये अच्छी खबर जो कि आपके सामने भी है कि आपको बताएं कि आईसीसी ने ऑल टाइम T20 बॉलर्स की रैंकिंग जारी कर दी है, और उसमें पाकिस्तान के लिए बड़ी और अच्छी खबर ये है कि उसमें पाकिस्तानी बॉलर्स में उमर गुल पहले नंबर पर, वेस्ट इंडीज़ के स्पिनर सैमुअल बद्री का दूसरा नंबर है। टॉप 10 बॉलर्स में फरा 5 पाकिस्तानी बॉलर्स शामिल हैं, 5 पाकिस्तानी बॉलर्स। और उसमें अच्छी बात यह है कि इस वक्त खेलने वाले 2 खिलाड़ी शादाब और इमाद भी हैं, यानी कि अभी भी पाकिस्तान में वो बॉलर्स मौजूद हैं जो कि ऑल टाइम जो 10 बेहतरीन रेटिंग वाले हैं उनमें शामिल हैं। तो 5 उन पाकिस्तानी बॉलर्स की बात करें तो शाहिद अफरीदी का लाला का 6ठा नंबर है। लाला इसमें भी जो है आगे नज़र आ रहे हैं। साबिक पाकिस्तानी स्पिनर सईद अजमल वो तीसरा वाले, वो भी जो हैं इसमें शामिल है। 8वां नंबर है। इमाद वसीम 9वें और शादाब खान 10वें नंबर पर मौजूद हैं। इस हवाले से बातचीत करेंगे हम स्पोर्ट्स तज्ज़ियाकार, हमारे साथ हैं मिर्ज़ा इकबाल बेग साहब। अस्सलाम मिर्ज़ा इकबाल बेग। और ये पाकिस्तान के लिए यकीनी तौर पर क्रिकेट के शायकीन के लिए, पाकिस्तान के लिए ओवरऑल बहुत अच्छी खबर है कि आईसीसी ने ऑल टाइम T20 बॉलर्स की रैंकिंग जो जारी की है, उसमें टॉप बॉलर्स जो हैं उसमें 5 पाकिस्तानी बॉलर्स के नाम शामिल हैं, यानी अच्छी एवरेज हमारे 5 ऐसे बॉलर्स की। क्या समझते हैं आप पाकिस्तान में क्रिकेट के फ्यूचर, खास तौर पे बॉलिंग जो हमारी लाइन है उसके आगे फ्यूचर के लिए? वालेकुम अस्सलाम फराज, सबसे पहले आपको और हमजा को बहुत बहुत मुबारक हो। नया शो आपने मॉर्निंग शो लॉन्च किया है, और तो फरा आपके साथ ATV पे भी जब आप करती थी एक मॉर्निंग शो कर चुका हूँ, और माशाल्लाह से आप लोगों का ये नया वेंचर, मेरी तमाम तर दुआएं आपके साथ हैं कि ये कामयाबी से हमकिनार हो। जहाँ तक बात की आपने T20 क्रिकेट की, तो T20 क्रिकेट आई 2005 में, और उस वक्त ऑस्ट्रेलियाई कप्तान जो रिकी पॉन्टिंग, उन्होंने मजाक उड़ाया कि किस तरह की क्रिकेट है। पाकिस्तान पहला अपना T20 मैच 2006 में खेला, लेकिन पाकिस्तानी क्रिकेटर्स T20 के शॉर्टर वर्जन के इतने माहिर हैं कि अभी आप लोग खुद बता रहे थे कि जो दुनिया की ऑल टाइम बॉलर्स लिस्ट आई है उसमें उमर गुल टॉप पर हैं। ये वही उमर गुल है 2009 का जब पाकिस्तान वर्ल्ड कप जीता 21 जून 2009 को लॉर्ड्स के मैदान पर। तो उमर गुल की परफॉर्मेंस उस टूर्नामेंट में बड़ी जबरदस्त रही थी, हालांकि फाइनल के मैन ऑफ द मैच शाहिद आफरीदी रहे। तो पाकिस्तानी एक्सेल करते हैं शॉर्टर वर्जन ऑफ क्रिकेट में। उसकी बुनियादी वजह मैं ये समझता हूँ कि इस T20 क्रिकेट का आगाज कराची से हुआ। 70 के अशरे में एक टूर्नामेंट होता था नाज़माबाद सुपर कप क्रिकेट टूर्नामेंट, और रमजान के महीने में होता था। लोग रोजे का वक्त गुजारने के लिए चले जाते थे, छक्कों चौकों की बरसात होती थी। तो ये शॉर्टर वर्जन ऑफ क्रिकेट जो है दरअसल कराची से शुरू हुआ। जी, कराची से शुरू हुआ। ये तो बड़ी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन है। जी फरा, और फिर तो पाकिस्तानी इतने उसमें एक्सपर्ट हो गए कि हर जगह T20 क्रिकेट और पाकिस्तानी T20 क्रिकेट में जिस तरह से डोमिनेट कर रहे हैं। आप देखें 2007 में पहला जो वर्ल्ड T20 हुआ साउथ अफ्रीका में, मैं वहां मौजूद था। फाइनल में पाकिस्तान भारत से हार गया। बड़े वो आखिरी वक्त पे जो जोगिंदर शर्मा ने कैच लिया श्री शांत की गेंद पर। आज वो जोगिंदर शर्मा भारतीय पंजाब पुलिस में DSP के ओहदे पर फायज है। कोई उसे नहीं जानता, इसलिए कि वो पाकिस्तान के खिलाफ उसने कैच लिया। इसी तरीके से पाकिस्तान फिर 2007 के बाद 9 का वर्ल्ड T20 जीता पाकिस्तान। फिर 2010 के वर्ल्ड T20 में सेमीफाइनल में पहुंचा, 2012 में सेमीफाइनल में पहुंचा। फिर उसके बाद थोड़ी सी कारकर्दगी जवाल की तरफ आई, लेकिन आफ्टर ऑल पाकिस्तान जो है वो T20 का दुनिया में कहना चाहिए अभी तो हम रैंकिंग में। मिर्जा साहब ये बताइएगा कि हम बात कर रहे हैं 5 जो हमारे बॉलर्स हैं वो टॉप 10 में शामिल है। उमर गुल का जैसे आपने जिक्र किया, यूनुस खान कप्तान थे, यॉर्कर्स बड़े बेहतरीन थे, बाद में बॉलिंग करते थे, लेकिन 4 ओवर्स ऐसे होते थे कि कोई स्कोर नहीं कर पाता था। बॉल टू विकेट रेशो बहुत अच्छा था, एवरेज बहुत अच्छा था। सईद अजमल थे, उनकी बॉलिंग थी, शाहिद अफरीदी थे, लेकिन तब हम देखते थे 130-140 स्कोर पाकिस्तानी बैट्समैन बनाते थे। ये लोग डिफेंड कर रहे होते थे, 190 बन रहे हैं ऑस्ट्रेलिया में, डिफेंड नहीं हो रहा। क्या आप देख रहे हैं कि बॉलिंग कुछ वीक हो गई है पाकिस्तान की अब?
بالکل آپ نے حمزہ صحیح کہا, بولنگ ویک ہو گئی. عمر گل کی بات کی, عمر گل کی جو یارکرز تھی ان کو گل ڈوزر کہتے تھے عمر گل کو, کیونکہ وہ جس طرح کی بولنگ کرتے تھے. لیکن اب پاکستان میں نا بولنگ کا معیار, حالانکہ پی ایس ایل شروع ہوئی, نجم سیٹھی صاحب نے شروع کی, اس میں کافی ٹیلنٹ سامنے آیا, لیکن بولنگ کا معیار تھوڑا سا نیچے کی طرف آ رہا ہے. سیزن کیمپینرز نہیں رہے اب پاکستان کی ٹیم میں, T20 ٹیم میں شعیب ملک اور محمد حفیظ ہیں. تو بہت ساری چیزیں, ینگسٹرز اگرچہ آ رہے ہیں لیکن ان کو بھی تجربے کی ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں بولنگ پاکستان کی بہتر ہو جائے گی آئندہ آنے والے وقت میں. ٹھیک ہے. مرزا اقبال بیگ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, انہوں نے یہ جو T20 میں پاکستان کے بڑے نام سامنے آئے ہیں ٹاپ 10 کے اندر, وہ بڑا بہترین ہے, اور وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ گلڈوزر کا انہوں نے ذکر کیا, سعید اجمل کا ذکر کیا, بڑا بہترین وقت تھا وہ کہ جب دیکھنے کا مزہ آتا تھا, بولنگ بہترین ہو رہی تھی. ایک چیز اور امپورٹنٹ ہے جو ہم بات کر رہے ہیں نا ڈکلائن کی, اس کی وجہ ہے کہ دنیا بہت سائنٹیفک ہو گئی ہے. اگر آپ آسٹریلین اسپورٹس بورڈ کو لیں تو آپ کو معلوم ہے کہ جو سوئمرز ہیں اولمپکس میں جن لوگوں نے جانا ہوتا ہے وہ ان کے اینگلز بھی کیلکولیٹ کرتے ہیں کہ ان کا جو اینگل ہے وہ کتنا ہے. بالنگ ایکشن پہ ہمارے بالرز کے اوپر بہت ساری بات کی گئی. تو سر وجہ کیا یہ ہے کہ ہمارے جو کرکٹرز ہیں وہ را ٹیلنٹ پہ آتے ہیں, اپنے پوٹینشیل پہ, جو گاڈ گیون اللہ نے انہیں ٹیلنٹ دیا ہوتا ہے, اسٹریٹ اسمارٹ وہ ہوتے ہیں, اور ان کو اس طرح سے کوچنگ اور اس طرح کی وہ نہیں اپرچونٹی ملتی جس طرح کے باہر پالش کیا جاتا ہے, گروم کیا جاتا ہے, ان کو کھلایا جاتا ہے, ٹیکنیک سکھائی جاتی ہے. جس طریقے سے آپ دیکھیں اتنی نئی شاٹس آ گئی, اے بی ڈی ویلیئرز شاٹ کھیلتے تھے, جس طریقے سے چھکے مارتے تھے, وہ نئی شاٹس آئیں, انہوں نے نئی شاٹس کھیلی, اور اس کو تو ویسے ہی بیٹسمین کی گیم کہا جاتا ہے, لیکن پھر بھی 5 پاکستانی بالر ہیں جو اس میں ہیں, یہ بڑی فخر کی بات ہے پاکستان کے لیے. آئی وش کہ پاکستانی بیٹنگ لائن بھی اتنی ہی جو ہے وہ اسمارٹ ہو, اور جب بیٹنگ کی رینکنگ کوئی نکلے تو اس میں بھی پاکستان کے زیادہ تر بیٹسمین جو ہے شامل ہو. ہمارے پاس کون نہیں رہا ہوا, جاوید میانداز سے لے کر لٹل ماسٹر سے لے کر, یہ سب لوگ وہ بڑے کمال لیجنڈری لوگ ہیں جو کہ ظہیر عباس صاحب ہیں, زمام الحق ہیں, محمد یوسف ہے, یونس خان ہے, name it and have it. تو ہمارے پاس وہ لسٹ بھی بڑی شاندار ہونی چاہیے. بالکل. آگے چلتے ہیں فرا اگلی سٹوری کی جانب, جو ایسی ہے کہ آپ ہنس بھی سکتے ہیں اس پہ, آپ اس پہ افسردہ بھی ہو سکتے ہیں, آپ اس میں غصے کا جو اظہار ہے وہ بھی کر سکتے ہیں. ویسے ناقابل یقین ہے, کیونکہ اس کو دیکھ کے یقین آ جاتا ہے کہ رنگ بدلتا ہے آسماں کیسے کیسے. دنیا بھر کو جسے کہنا چاہیے نا, ہمیشہ ایک تھریٹ پہ رکھنے والے, ان کو دھمکانے والے امریکی صدر جو ہیں, ان کی امن خدمات کے چرچے ہونے لگے. جی ہاں, انہیں اسرائیل اور متحدہ عرب امارات کے درمیان امن معاہدہ کرانے پر, دیکھیں اس کو امن معاہدہ کہا جا رہا ہے کہ جس میں فلسطینیوں کا خیال نہیں رکھا گیا, اور سب سے عجیب بات یہ ہے کہ ناروے کے پارلیمنٹیرین کی جانب سے انہیں نوبیل امن انعام 2020 کے لیے جو ہے وہ نامزد کر دیا. 2021 کے لیے مظلوم فلسطینی, وہ جن کے خون سے ہولی کھیلی جا رہی ہے, وہ زمین جو کہ ان کا حق ہے, اس پہ غاصبانہ قبضہ کیا جا رہا ہے. لیکن اس کے باوجود 2 خلیجی ممالک, جس میں پہلے عرب کی UAE کی بات ہو رہی تھی اور اب بحرین بھی اس میں شامل ہو گیا ہے, تو اس کا کریڈٹ دیتے ہوئے صدر ٹرمپ کا نام جو ہے ناروے کے رکن پارلیمنٹ کرسچیان تبرنگ نے نوبل امن انعام کے لیے نامزدگی کے لیے پیش کیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ دیگر نامزد امیدواروں کے مقابلے میں امریکی صدر نے ملکوں کے درمیان امن قائم کرنے کے لیے زیادہ کوششیں کی ہیں. کہتے ویسے ٹھیک رہے ہیں, دس پارٹ از ٹھیک, کہ اگر اس کو وہ ایسے انٹرپریٹ کر رہے ہیں کہ امن ہو رہا ہے, لیکن امن کس کاسٹ پہ ہو رہا ہے. وہ جن لوگوں کی جو ہے اقوام متحدہ کی جو کنونشنز ہیں, یا پھر جن لوگوں کا حق ہے, اگر وہ حق ان کا غصب کیا جا رہا ہے, وہاں پہ مظلوم کی داد رسی نہیں ہو رہی اور ظالم کا ساتھ دیا جا رہا ہے, اور اگر ظالم کی ہلہ شری کے بیس پہ امن ہو رہا ہے, تو کیا یہ امن دیر پا ہوگا؟ یہ ایک بڑا سوال. کیا یہ امن ہوگا؟ کیا یہ امن ہے؟ لوگوں کا آپ حق چھین رہے ہیں, آپ ایک اینگل دکھاتے ہیں, اور ہمیشہ سے اقوام عالم نے یہی کیا ہے. فرا انٹرنیشنل میڈیا بھی یہی کرتا ہے. برما میں آپ دیکھ لیں تو جب روہنگیا کے مسلمانوں کا ایک جسے نسل کشی ہوئی تھی, جو کہ خوفناک ترین ہسٹری ہے, جب آنے والے دنوں میں مورخ لکھے گا, اور ابھی بھی اقوام متحدہ کے جو مختلف کنونشنز وہاں گئے, انہوں نے وہاں پہ اجتماعی قبریں دیکھی, اور وہاں پہ مطالبہ کیا گیا کہ آنگ سان سوئی, جن کو کہ یہ ایوارڈ دیا, سوچی جنہیں ایوارڈ دیا گیا تھا, کہ واپس لیا جائے, لیکن نہیں لیا گیا. لیکن ابھی آج بھی امن پیس پرائز یافتہ ہے, نوبل انعام یافتہ ہے. ایگزیکٹلی. آپ نے کبھی ایسا سوچا تھا کہ ٹرمپ کو فرا نامزد کر دیا جائے گا؟ مجھے تو پہلی دفعہ لگا یہ ٹانٹ ہے. جب میں نے خبر دیکھی مجھے لگا جیسے شاید کسی نے طنز کیا ہے, لیکن واقعی ان کا نام نامینیٹ. اچھا, اگر آپ انٹرنیشنل پالیٹکس پہ نظر رکھیں نا, تو یہ جو آنے والے امریکن الیکشنز ہیں یہ بہت اہم ہیں.
اور اسی کانٹیکس میں اگر ہم ان پیس ڈیلز کو دیکھیں جو کہ ابھی ہو رہے ہیں تو معاملات کچھ سمجھ آ جائیں گے کہ الیکشن کے اتنے نزدیک آ کر یہ ایک دم سے ہمیں 2 خلیجی ممالک اور اس میں امریکی صدر کا اتنا بڑھ کر کریڈٹ لینا اور اتنا آگے پیش ہونا اور اس کو اپنی ایک فتح کے طور پر گننا اور گرداننا اور اس کو اپنی جسے کہنا چاہیے اور اس کے نتیجے پہ پھر نوبیل پیس پرائز کی طرف جانا، یہ یقینی طور پر الیکشن جیتنے کی جو کیمپین ہے ٹرمپ کی اس کا ایک بہت اہم حصہ ہے۔ بالکل ایسے ہی، اور ہم امید کرتے ہیں کہ نامزدگی تو ہو گئی ہے، انہیں یہ نہ دیا جائے، نہیں تو نوبیل انعام سے جو ہے سب کا جو ہے دل اٹھ جائے گا، اعتماد اٹھ جائے گا۔ یہ حمزہ کا وہ اس میں نہیں ہے اتنا ان کے ساتھ۔ بالکل ایسے ہی، اٹھتے ساتھ سب سے پہلے تو الحمدللہ کہنا چاہیے، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے ہمیں یہ زندگی دی اور ایک نئی صبح، نیا سویرا ہمیں دیا اور ہم اپنی زندگی کو، لوگوں کی زندگی کو بہتر بنا سکتے۔ بالکل اچھا، یہ کورونا نے ہمیں احساس دلایا ہے کہ یہ جو سانس آتا جاتا ہے، اس ایک سانس کو بھی ہم فار گرانٹیڈ نہیں لے سکتے، اس لیے کہ یہ سانس بھی اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا تحفہ ہے۔ سو شکر ادا کیجئے، خوش رہیے، خوش رکھیے، اپنا خیال رکھیے۔ انشاءاللہ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی اسی پروگرام صبح سویرے میں، صبح 9 بجے۔ میں اور حمزہ آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ، ہیو اے گڈ ڈے۔ صبح سویرے